अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब है सर। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी। और अच्छे और सुहाने मौसम की खबर लिए मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। आज ठंड पड़ गई मदीहा नकवी के कलेजे में, बारिश हो गई फाइनली। मदीहा कहती रहती थी कि बूंदाबांदी नहीं हुई, मेरे इलाके में नहीं हुई, इधर नहीं हुई, मैंने पानी नहीं देखा, लेकिन आई एम श्योर मैंने बारिश भी नहीं देखी, रात में बारिश हुई 1 बजे के बाद। बाहर सड़कों में पानी देखा, आफ्टर इफेक्ट देखे, उसके आफ्टर में देखा उसका, वो देखे मैंने, ये मैंने बिल्कुल देखा। मतलब देखिए, आप ये मत समझे शायद कि मैं या तो बारिश के दुश्मन हूँ या मैं महकमा मौसमियात वालों की पेशगोई से मुझे कोई प्रॉब्लम है, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। मुझे बेसिकली जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे और सेलिब्रेट कर रहे थे कि बारिश होगी, ऑफ कोर्स कराची इतना बड़ा है कि जब हम बात करते हैं कराची में बारिश हो रही है तो मतलब ये नहीं है कि कराची की हर जगह बारिश हो रही है, हर इलाके में बारिश हो रही है। क्या बिजलियां चमक रही थी अच्छी खासी और मूसलाधार बारिश, मतलब वो एक हल्की फुल्की वो जैसे छींटा छांटा पड़ जाता है वो नहीं। अच्छा, मैं अब एक ऐसी बात करने वाली, हो सकता है आपके जख्मों पे नमक छिड़का जैसे। कल जब बारिश हुई है, अल्लाह ने मुझे उन मोतबर लोगों में गर्दाना, स्पेशली के इलेक्ट्रिक ने, मेरे घर लाइट नहीं गई। आपके घर लाइट गई? नहीं गई भाई, एक लम्हे के लिए लाइट नहीं गई। ये तो बड़ी कमाल बात है। क्रेडिट गोज टू के इलेक्ट्रिक। नहीं, मैं इतना खुश ना हूँ, क्या पता लोगों के घर गई हो। हाँ, लेकिन जिनके यहाँ नहीं गई, वैसे तो नॉर्मली ये होता है कि जैसे ही बादल यूं प्रवास करते आ रहे होते हैं और ये फीडर है ना, तो बादल यहाँ तक पहुंचे और फीडर यहाँ से ट्रिप हो जाते हैं। 1400-1500 फीडर सिर्फ ह्यूमिडिटी से ट्रिप हो जाते हैं, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। दूसरा जो है वो नेशनल ट्रांसमिशन से भी लगता है यही है कि बिजली की फराहमी बहाल रही, कि 600, 650, 700 मेगावाट जो वहाँ से मिलती है वो भी आती रही। के इलेक्ट्रिक की अपनी जो प्रोडक्शन है वो भी जारी रही। शायद उन्होंने 2 सितंबर 3 सितंबर के वाक़े से कुछ सीखा हो, ये भी हो सकता है। वी हैव टू लर्न फ्रॉम आवर मिस्टेक्स। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। अभी तो हम के इलेक्ट्रिक की बात करें ना कि के अप्रिशिएट कर रहे हैं, आगे जाके टॉप स्टोरीज के बारे में बताएंगे कि के इलेक्ट्रिक जो है वो जो हमें बिजली के बिल आएंगे कराची वालों को, उसमें क्या डिफरेंट होने जा रहा है। इसके अलग चार्जेस हों, ये ओवर टाइम चार्जेस हों कि जब आपके यहाँ बारिश हो रही थी। इसके नहीं है, इसके नहीं है, किसी और चीज के चार्जेस है पर हैं। टॉप स्टोरीज की बात बताएंगे। आवाम को कंगाल और केएमसी को खुशहाल बनाने के लिए के इलेक्ट्रिक फाल, सिंध हुकूमत ने टास्क दे दिया, कराची वालों हो जाओ तैयार, बिजली के बिल में जल्द 200 रुपए के नए टैक्स देना होंगे। माजूरी मजबूरी नहीं, जिंदगी जिंदा दिली का नाम है। व्हील चेयर पर दुनिया घूमने वाली 3 पाकिस्तानी खवातीन ने साबित कर दिया, ये बाहिम्मत खवातीन हैं आज बाखबर सवेरा की मेहमान। इस्लामाबाद पहला मुकम्मल वैक्सीनेटेड सिटी बनने जा रहा है। 70% आबादी की कोरोना से बचाव की वैक्सीनेशन मुकम्मल, मस्बत केसेस की शरह में भी कमी आ रही है। जी जनाब, तो शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे हम कराची के मसाइल के हवाले से, जो कि समहाउ कम होने का नाम ही नहीं ले रहे। और अब कराची वालों, आपके लिए खबर ये है कि जो आपके बिजली के बिल आएंगे, हो सकता है उनमें 200 रुपए, मतलब ये तो कंफर्म है, 200 रुपए बढ़ा दिए जाए, क्योंकि देखिए केएमसी को भी तो बेहतर बनाना है ना। वजह देखिए ना, अब वो जो कुछ टैक्सेस थे जो नहीं अदा किए तो लेकिन कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को हम बिजली के बिल के जरिए टैक्स क्यों दें? देखिए वैसे तो ये सूबे का काम होता है कि सूबे अपने फंड से करे, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। हम अब ये देख रहे हैं कि जी जैसे कराची की अगर आप सूरत हाल देखें, टूटी फूटी सड़कें, सफाई का नाकिस इंतजाम, पानी का बहरान, ट्रांसपोर्ट के मसले मसाइल अलहदा, मुआशी हब के लाने वाला और सबसे ज्यादा टैक्स देने वाला और सबसे बड़ा कमाऊ पूत पाकिस्तान का, जिसको हम पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कहते हैं, कराची का ये हाल आपके सामने, जहाँ एक दिन की बरसात में भी हम देख रहे हैं कि आवाम की मुश्किलात बढ़ जाती हैं। और शहर के इस हाल में सिंध हुकूमत महंगाई और टैक्सेस के बोझ तले कराची वालों पर अब टैक्स का मजीद बोझ डालने की तैयारी कर रही है। ये 100-200 रुपए अच्छा खासा अमाउंट है। वैसे भी आप आपके इल्म में है कि वो टीवी लाइसेंस की एक फी होती थी, वो आपको पे करनी पड़ती है, वो उसके अंदर लग के आते हैं, वो अमाउंट बढ़ता रहता है। फिर खाम खा के न जाने कौन कौन सी ड्यूटीज और एफईडी और पता नहीं कौन कौन सा टैक्सेस आपसे वसूल किए जाते हैं वैसे भी। और अब उसके अंदर हम ये देखते हैं कि जनाब ऐसे में टैक्स वसूल करने का एक नया तरीका, यानी कि आप टैक्स नेट नहीं बढ़ा रहे, जो लोग ऑलरेडी टैक्स नहीं दे रहे उनके पास नहीं जा रहे। इसको ज़राअत के शोबे पर हम नहीं कहते कि ज़राअत पर बिल्कुल ही मुसल्लत कर दिया जाए, लेकिन मसला सारा ये है कि
کہ جب بمپر کراپس ہو رہی ہوتی ہیں چیزوں کی اور قیمتیں پھر بھی ان کی کنٹرول میں نہیں ہوتی اور پھر بھی وہ شعبہ اگر ٹیکس فری ہوتا ہے, گنے سے لے کے ہر چیز, آٹے کی بات کر لیں, آٹے کے تھیلے کی قیمت کیا ہو رہی ہے, گنے کی قیمت کیا ہو رہی ہے, اس کے علاوہ مطلب جنرلی آپ دیکھیں نا کہ اس شعبے پر بالکل ٹیکس نہیں ہے, اور جو بیچارہ زیادہ تر تنخواہ دار طبقہ آلریڈی ٹیکس دے رہا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ پس رہا ہوتا ہے. جو لوگ ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں ان سے مزید ٹیکس کھینچنے کی کوششیں ہوتی ہیں, اور اب اس کے اندر جناب سندھ حکومت بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہ رہی ہے. لیکن ایک چیز بڑی اچھی ہے کہ بال ہوگی وفاقی حکومت کے کورٹ میں. بالکل جی, کیونکہ انہوں نے وفاقی حکومت سے کرنی ہے مشاورت, اور مرتضیٰ وہاب صاحب کہتے ہیں کہ آپ کے بجلی کے بلوں میں 200 روپے ایڈ کرنے کے بعد سندھ حکومت کو سالانہ طور پہ 9 ارب روپے ملیں گے. اب جیسے اشفاق نے بھی کہا کہ جو بال ہے وہ وفاقی حکومت کے کورٹ میں, تو دیکھتے ہیں وفاقی حکومت کیا فیصلہ کرتی. لوگوں کے پاس جب ہم گئے اور لوگوں سے جب ہم نے اس حوالے سے ان کے تاثرات جاننے کی کوشش کی تو لوگ کیا کہتے ہیں آپ کو سنواتے ہیں. مطلب ہر چیز تو ٹیکس لگا ہی رہے ہیں اور فائدہ تو کچھ کسی کو نہیں ہو رہا ہے. ٹیکس لگانے کے علاوہ کوئی فائدہ بھی تو ہو نا, فائدہ تو کچھ نہیں ہے, زیرو ہے. نہیں آنا چاہیے, ہمارا تو کہنا یہی ہے کہ نہیں آنا چاہیے, کہ غریب آدمی ویسی پس رہا ہے, غریب آدمی ویسی پس رہا ہے اور مزید اور پسے گا. اس میں کیا کہیں گے, حکومت کہے گی, غریب عوام تو کچھ کہتی نہیں, وہ بیچاری اسی میں کام میں لگی ہوئی, اپنے کے بعد دینا ہے, وہ آواز اٹھائے گی کیسے. میرے خیال سے دنیا میں رول یہ ہوتا ہے کہ 100 یونٹ سے اوپر جائیں تو چارجز کم ہوتے ہیں. ہمارے پاکستان میں الٹا ہے, 100 یونٹ کے ریٹ کچھ اور ہے, 200 کے کچھ اور ہے, 300 کے کچھ اور ہے. انکم ٹیکس اس میں, ٹی وی لائسنس فیس اس میں, سیل ٹیکس اس میں, کون سا ٹیکس نہیں ہے. بلکہ ٹیکس ختم کرنے چاہیے, ان کو بڑھ کے بڑھا رہے ہیں. یہ تو ناجائز کر رہے ہیں حکمران, جو ہے وہ ناجائز کر رہے ہیں عوام کے ساتھ. غریب لوگ کیا کریں گے, پریشان ہوئیں گے. ظاہر ہے بیچارے پریشان ہی ہوں گے, اور اس کے علاوہ عوام کر بھی کیا سکتے ہیں, کیونکہ جب الیکشنز ہوتے ہیں, الیکشنز کے بعد عوام اور خواص میں فرق جو ہے اور جو خلیج ہے اس میں ایک بار پھر اضافہ ہونا شروع ہوتا ہے 3-4 سال تک. اس کے بعد الیکشن ایئر میں وہ دوبارہ سے قریب آنا شروع ہو جاتے ہیں, وہی سہانے خواب, وہی دعوے, وہی وعدے. تو ابھی 3 سال ہوئے ہیں, ابھی 2 سال باقی ہیں, لیٹس سی واٹ ہیپنس. تو اسی صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خرم شیر زمان صاحب, یہ جو 200 روپے کا اضافہ کیا جا رہا ہے, یعنی کہ بجلی کے بل میں کہہ رہی ہے سندھ حکومت کہ 200 روپے لگائیں گے اور وہ کے ایم سی کو ملیں گے تو اس سے شہر بہتر ہوگا, تو اس پر فائنل جو بات کی جائے گی وہ کی جائے گی تحریک انصاف سے, تو اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ یہ دیکھیں, یہ کے ایم سی ٹیکس نہیں ہے, یہ غنڈہ ٹیکس ہے. دیکھیں نا کیا وجہ ہے کہ ہم ایک سیاسی شخص کی تعیناتی کے خلاف تھے ایز ایڈمنسٹریٹر کراچی. ہم نے تو پہلے کہا تھا کہ یہ تو ایک بلو آئٹ بوائے ہے, آصف علی زرداری کا, بلاول زرداری کا. یہ مینیجر ہے بیسکلی. یہ مینیجر کا کیا کام ہوتا ہے؟ دیکھیں مینیجر کا کام ہوتا ہے وہ اپنے مالک کے لیے پیسہ اکٹھا کرتا ہے اور پیسہ اکٹھا کر کے دیتا ہے. یہ پیسہ اکٹھا کرنے آئے ہیں. اگر کے ایم سی کو پیسوں کی ضرورت نہیں تھی یا تھی لیٹ سے, تو اتنے سالوں سے کے ایم سی کو پیسے کیوں نہیں دیے؟ اتنے سالوں سے کے ایم سی کے حالات کیا تھے؟ بقول آپ نے تو پچھلے میئر کو کہا تھا نا کہ آپ نے اربوں روپے دیے, آپ اربوں روپے کا حساب مانگ رہے تھے. سو ایک طرف وہ اربوں روپے جو جائیں گے کے ایم سی کو الگ جائیں گے, یہ لوگوں سے 200-300 روپے کے نام کے الیکٹرک کے بلز میں غنڈہ ٹیکس آپ الگ لیں گے, اس کو بھی ہم جمع کریں گے. ہم اس میں پوری کوشش کریں گے, فیڈرل گورنمنٹ سے ہم کہیں گے کہ کسی بھی حال میں, کیونکہ کے الیکٹرک جو وہ نیپرا کو جواب دے, ہم کسی حالت کے اندر بھی الاؤ نہیں کریں گے کے الیکٹرک کو کہ کے الیکٹرک عوام سے 200 روپے کا پیسہ جو یہ بھتے کی شکل میں جمع کیا جائے گا, اور یہ خرچ کہاں کیا جائے گا؟ بلاول ہاؤس پہ خرچ کیا جائے گا, بلاول کی ٹریولنگ میں خرچ کیا جائے گا, یا آصف علی زرداری کو دیا جائے گا. ہمیں تو نہیں پتا کہ آپ نے 13 سال کے اندر کراچی کے لیے کیا کیا ہے, اور آپ یہ پیسہ اکٹھا کر کے آپ کیا کریں گے آپ. اچھا, لیکن جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے کے ایم سی کو سالانہ طور پہ 9 ارب روپے ملیں گے, جس سے پروونشل گورنمنٹ کی جانب کے فنڈ سے چلنے والی جو کے ایم سی ہے اس کے حالات بہتر ہو جائیں گے, وہ خوشحال ہو جائے گی. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے ہو سکتا ہے کے ایم سی خوشحال ہو جائے؟ اچھا, میں آپ کو اس کا بڑا کلیئر بتا دیتا ہوں. اندازاً 20 سے 25 ارب تو آپ دے رہے تھے نا. آپ ہر سال بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے تھے کہ آپ نے کے ایم سی کو 20 ارب دیے, آپ نے 25 ارب دیے. سو 13 سال میں کے ایم سی کو اربوں روپے دینے کے باوجود بھی آپ کے یہاں پہ نہ جو ہے سڑکوں پہ ٹرانسپورٹ تھا, نہ یہاں پہ پانی کا نظام تھا, نہ یہاں پہ صفائی ستھرائی کا نظام تھا, نہ ہمارے اسٹارم ڈرینز بنے ہوئے تھے کیونکہ اس کے اندر کچرا بھرا ہوا تھا, بارش آتی تھی تو آپ کا شہر پورا ڈوب جاتا تھا. سو کے ایم سی نے پچھلے 13 سال میں آپ کی حکومت کے انڈر کیا کیا یا اب کیا ہو جائے گا؟ سو بیسکلی دیکھیں, میں تو اس بات کے اوپر یقین رکھتا ہوں کہ یہ جتنا پیسہ, یہ سارا سلسلہ جو چل رہا ہے ایڈمنسٹریٹر کا, یہ صرف مال بنانے کا سلسلہ ہے, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر ڈیلیور کرنا ہوتا تو کم سے کم جن شہروں سے جیت کے آئی ہے, جہاں سے آصف علی زرداری جیتے نواب شاہ سے, وہاں پہ نواب شاہ کے لوگوں کے لیے انہوں نے کیا کیا؟
جو لڑکانہ سے جیت کے بلاول زرداری آئے انہوں نے لڑکانہ کے لوگوں کے لیے کیا کیا؟ دادو سیون سے جو آپ کے صوبے کے وزیر اعلیٰ جیت کر آئے ہیں انہوں نے کیا کیا؟ سو آپ یہ یاد رکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس صوبے میں ڈیلیور کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ یہاں پر مال بنانے کے لیے ہے. لوگوں کو اگر ڈیلیور کرنا ہوتا تو یہ ان کا 5واں دور ہے نا پاکستان صوبے سندھ کے اندر. 5 دوروں کے اندر صوبے سندھ میں لوگوں کی زندگی بہتر تو نہیں ہوئی ہے. سو کراچی شہر کے ساتھ جو ان کا ستیلی ماں والا سلوک ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے. خاص طور پہ پرپسلی کوشش پوری کرتے ہیں کہ جو کراچی آئٹ ہوگا، جس کی کراچی میں پیدائش ہوگی، اس کو تو آپ نوکری بھی نہیں دیتے ہیں. تو یہ پیسہ پھر اس کا حساب کتاب کون لے گا؟ کہاں جائے گا پیسہ یہ؟ اچھا، اتنی ساری انہوں نے پلاننگ کر لی ہے کہ ہم جناب وصول کریں گے اور 200 روپے لگائے جائیں گے، ساری چیزیں. اس کے بعد وہ دیکھ رہے ہیں وفاق کی طرف، وفاقی حکومت سے رابطہ کر کے پھر فائنلائز کریں گے اس چیز کو. تو تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کا اس پر موقف کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ اگر وفاق سے اس میں رابطہ کریں گے تو میں ذاتی طور پہ وزیر اعظم صاحب سے گزارش کروں گا کہ کراچی کے لوگوں سے یہ جو بھتے لینے کی ان کی جو سازش ہے، یہ 200 روپے کی شکل کے اندر جو یہ بلز کے اندر لگائیں گے اور کبھی 400 لیں گے، کبھی 500 لیں گے، کس کو کیا پتہ. ہم اس کو بالکل جو ہے ریجیکٹ کریں گے. ہماری جو بھی نیکسٹ جو ہے سندھ اسٹریٹجی کی میٹنگ ہوگی اس کے اندر اس کو ہم ڈسکشن بھی لے کر آئیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس کو سندھ اسمبلی میں آنے والے دنوں میں بھی مسترد کریں گے جو نیکسٹ فرائیڈے کا سیشن. اچھا خرم شاہ زمان صاحب، یہ کہیے گا کراچی کی جو صورتحال ہے وہ سب کو نظر آتی ہے. یہاں پر کچرے کی کیا صورتحال ہے، یہاں پر سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، یہاں پر ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم آپ کے سامنے. آپ کو لگتا ہے کہ کراچی جو سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا شہر ہے اس پہ وہ ٹیکس کا پیسہ کہیں نہ کہیں لگتا ہوا بھی دکھائی دیتا ہے؟ دیکھیں یہ اگر ٹیکس کا پیسہ کراچی کے اندر لگ رہا ہوتا نا تو آج وفاقی حکومت کو صوبے سندھ کے لیے گرین لائن بنانی نہیں پڑتی. اگر ٹیکس کا پیسہ لگ رہا ہوتا تو وفاقی حکومت کو، وزیر اعظم کو K4 کا پروجیکٹ نہیں بنانا پڑتا، صوبائی حکومت بناتی. اگر وفاقی حکومت کا دیا ہوا پیسہ یا پروونشل گورنمنٹ کا پیسہ جمع کیا ہوا یہاں پہ لگ رہا ہوتا تو وفاقی حکومت کو 52 فائر بریگیڈز کراچی شہر کو پروونشل گورنمنٹ کو نہیں دینی پڑتی. اگر یہاں پہ پیسہ عوام کا پیسہ عوام پہ لگ رہا ہوتا تو آپ کے وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ کراچی کے برساتی نالے 35 ارب روپے لگا کے ان کو صاف نہیں کرا رہے ہوتے. یہاں پہ KCR کے پروجیکٹ نہیں بن رہے ہوتے. یہاں پہ فریٹ کوریڈور کے معاملات نہیں چل رہے ہوتے کہ ٹریفک کتنے ایشوز ہیں. یہاں پہ نارتھ ناظم آباد کے برج جو ہے وفاقی حکومت نہیں بنا رہی ہوتی. نیپے روڈ، نشتر روڈ، منگو پیر روڈ، یہ سب کچھ ہم نے تو کیا ہے. پیپلز پارٹی نے کیا کیا ہے؟ کوئی ایک چیز تو بتائیں، کوئی ایک مہنگا پروجیکٹ بتا دیں جو پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کے لوگوں کے لیے کرا ہو، اس کو ڈیلیور کیا ہو. ون سنگل پروجیکٹ. بہت شکریہ جی. خرم شاہ زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبے میں اور اسپیسیفکلی کراچی میں جو ان کی پرفارمنس رہی ہے اس حوالے سے بات کر رہے تھے. مطمئن نظر نہیں تھے. مطمئن ظاہر ہے کہ وہ نہیں تھے، لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ سارے پیسوں کی کھپت بتا دیتے ہیں. آپ کو یاد ہے پہلے آئے تھے ہمارے ساتھ تو انہوں نے بتایا کہ 1100 ارب روپے لگ بھی گئے. 4 منصوبوں کے نام لیے اور لگ بھی گئے. اس کے بعد ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ منگو پیر روڈ سمیت سارے منصوبے ہم نے بنائے. آبویسلی سندھ حکومت کے کوئی ترجمان ہو تو وہ ان کو اس بات پہ ڈیفر کریں گے ان سے. لیکن یہ جو معاملہ ہے 200 روپے کی وصولی کا فی بندہ، آپ سوچیں کہ کئی لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنی بجلی کی کنزمپشن، ایک بلب ہوگا، ایک ان کا پنکھا ہوگا، اس کے بعد وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی طریقے سے. ہاں جی، فی گھر یا فی بندہ؟ بجلی کا بل تو ایک گھر میں آئے گا نا، تو خاندان تو ایک گھر میں ہی ہوتا ہے نا، تو اس کو 200 روپے دینے ہوں گے بل پہ لگ کے. یہ نہیں ہوگا کہ گھر میں وہ تو نادرا والوں سے مدد لینی پڑے گی. 6 لوگ ہوں گے تو 1200 دینے پڑ جائیں گے. نہیں، ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا. وہ شناختی کارڈ میں خاندان دیکھ کے نہیں دیں گے بلکہ بجلی کے بل دیکھ کے دیں گے. تو اس میں اسی لیے کہ یہ کہ الیکٹرک کو، اور ڈریں اس وقت سے پتہ چلے نادرا کو دے دیں کہ جی ایک بچے پہ 200، 2 پہ 400، 3 پہ 600. ویسے بچوں سے یاد ہے، اچھی بات کی آپ نے، بچوں کی بات کی. آج کل ایک ویڈیو دوبارہ سے وائرل ہوئی ہے، پہلے بھی وائرل ہوئی تھی، جس میں ایک شخص بڑے شیملیسلی اپنے بائک پہ اتنے ڈھیر سارے بچے، ذرا بچے کاؤنٹ کریں نا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 بچوں کو بشمول خود بائک پہ بیٹھ کے بڑے آرام سے، اور اس کو لگ رہا ہے میں بہت کول لگ رہا ہوں، لوگ میرے ویڈیو بنا رہے ہیں. اچھا 12 بچے جی، مجھے بھی پروڈیوسر صاحب نے بتایا جی 12 بچے. اس سائیڈ پہ بھی تو ہوں گے نا، یہ تو اس سائیڈ پہ ایک وہاں بھی لمکا ہوگا جی، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اپنی اسکولنس میں آپ خدا نخواستہ ایک ذرا سا ایکسیڈنٹ اور یہ آپ کو بیلنس آؤٹ ہو جائے اشفاق مدیہ. اور یہ جو سڑک ہے اس پہ ٹریفک بھی ہے. آپ یہ دیکھیں لوگ آپ کو اطراف میں کھڑے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ جو سامنے جو پہیے پہ بچے بیٹھے ہیں، اور یہ بچے جو لٹکی ہوئے پرپل میں،
میں صرف یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ جو معصوم بچے جو اس پہیے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا سا پاؤں زمین پہ لگا، ذرا سا کچھ ہوا، اسی ٹائر کے نیچے یہ خدا نخواستہ اللہ آ نہ سکتے کرے، تھے، اور کوئی پیچھے اس سے left گاڑی right آئی کوئی ہو، گاڑی اسپیڈ میں جائے۔ آ رہی ہو، اور اشفاق یہ کی جو کیا بچی جہالت ہے۔ پرپل ڈریس میں جو لٹکی ہوئی ہے، اس بچی کو دیکھ کے زیادہ خوف آ رہا ہے۔ مجھے سوچیں ابھی تو ان بچوں کو بڑا فن ٹائم ہے کہ پتہ نہیں اپنے والد کے ساتھ نکلے ہوئے، ماموں کے ساتھ نکلے ہوئے، چچا کے ساتھ نکلے ہوئے، اور یہ بڑا انجوائے کر، ان کو لگ رہا ہے کہ یہ فن رائڈ ہے، یہ تفریح ہو رہی ہے ان کی۔ اور یہی بچے audacity بڑے چیک ہو کریں کے ان کی ہاں کہ اس پر ویڈیو بھی بنا رہے ہیں، اور یہ جانتے ہوئے بھی وہ تو کہ چلے ساتھ میں۔ اشفاق یہی بچے جب بڑے ہوں گے، آپ مجھے بتائیں، تو ان کے لیے تو یہ چیز بڑی عام سی چیز ہوگی، ان کے لیے تو یہ چیز تفریح والی چیز ہوگی کہ چلو بھی آؤ مل کے تفریح کرتے ہیں، تو ان کے لیے تو تفریح ہو گئی ہے۔ ان کو تو یہ پتہ نہیں کہ بھائی بائک میں بھی جہاں پہ ڈبل سواری کے والے سے بھی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ بھی ہم جہاں ون ویلنگ کی بات کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اس سے بھی کہیں زیادہ مدیہ، خوفناک ہمارا ہے، ایک مسئلہ کیا جانی ہے؟ 12 جانے۔ ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا مسئلہ دراصل یہ ہے کہ ہم یہاں پر بیٹھ کر ان کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ غلط کر رہے ہیں، ہم ان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، لیکن جو مختلف اس طرح کی سوشل میڈیا کی ایپس ہوتی ہیں ان پر ان لوگوں کو ویوز ملتے ہیں، اسی وجہ سے ان کے اکاؤنٹ کو دیکھا جاتا ہے، اسی وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیسہ کمانے کا ذریعہ ہے، بھلے جان کسی کا خطرے میں جاتی ہے تو جائے۔ اشفاق اچھا جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ کہ ٹھیک ہے وہ جا رہے تھے، کسی نے ویڈیو بنا دیا اور وہ ویڈیو وائرل ہو گئی، یہ تو اپنے پورے خاندان کے ٹبر کو جی چلو تو بائک کی سیر کرانے لے کے چلتا ہوں، لے کے چلے گئے۔ ہم نے خیر لوگوں سے بھی جا کے سوال کیا کہ آپ بتائیں بائک پہ کتنے لوگ بیٹھنا چاہیے، اور کیا ایسے یہ جسٹیفائڈ ہے جو کہ ہم سامنے دیکھ رہے ہیں، جس کو دیکھ کے ہم خوف میں مبتلا ہو رہے ہیں؟ لوگوں نے کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں۔ اور بٹھانا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ بائک اس سے زیادہ کا الاؤ ہی نہیں ہے بائک کے اوپر، کیونکہ لوگ کیا کرتے ہیں 3 4 جیسے آج کل نوجوان نسل ہے وہ 4 لوگ بٹھاتے ہیں۔ بس 2 افراد، میرے حساب سے 2 افراد ہونے چاہیے، 2 اگر چھوٹے بچے ہیں تو 2 ہونا چاہیے بس۔ بائک میں تو 2 افراد ہی، اس سے زیادہ ناجائز ہے، جائز نہیں ہے۔ 3 سے زیادہ نہیں بٹھانا چاہیے، غلط ہے، نقصان دہ بھی ہے، ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، بائک سلپ بھی ہو سکتی ہے۔ صرف 2 بندے صحیح ہیں بس بائک پہ، اس سے زیادہ نہیں۔ اوور لوڈ ہوتا ہے وہ نقصان دہ ہے، پھر وہ آپ کے لیے بھی، آپ کے بچوں کے لیے بھی، آپ کی بیگم کے لیے۔ میاں بیوی ہو گئے، بچے ہو گئے، بس 1 سے 2 بچے، اس سے زیادہ تو پاسبل نہیں ہے، اس سے ایکسیڈنٹ کا زیادہ خطرہ بھی ہوتا ہے اور جانی رسک بھی ہوتا ہے۔ اچھا ایک چیز مدیہ، ایک تو یہ ہے کہ ویڈیو ان صاحب نے خود ہی بنوائی ہے، ایسا نہیں ہے اتنا اسٹنٹ کر کے کوئی کسی کو سیر و تفریح کے لیے نہیں لے کے جاتا، وہ پیرالل وہ بندہ ان کے ساتھ چل رہا تھا جو ویڈیو بنا رہا تھا، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جہاں پر ہیلمٹ پہننے کی کتنی سخت پابندی لگائی گئی ہے کہ آپ ہیلمٹ پہنیں، اتنے لوگ تو گاڑی میں بیٹھے ہیں، تو پھر وہ مینج کرنا اور بچوں کو مینج کرنا اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک، اور یہ کس طریقے سے یہ پھول سے بچوں کی زندگی آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ جو ہیلمٹ ہے نا وہ بیسکلی بچوں کے ہاتھ بنے ہوئے جو کہ اس کے سر پہ بھی آ رہے ہیں، ایک بچی اس کے بازو سے جھولتی ہوئی ہے، اس کو کیونکہ اگر خدا نہ خاصہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا بھی تو یہ شخص تو پھر پروٹیکٹڈ رہتا ہے کہ اس کے آس پاس تو صرف اور صرف بچے تھے، تو بچوں کی جان جانی تھی۔ تو خدا کے لیے کبھی بھی آپ ایسا اپنے سامنے دیکھیں، آپ بائک پہ جا رہے ہو، آپ سڑک پہ جا رہے ہو اور آپ کے سامنے کوئی بھی ایسی کوئی بندہ حرکت کر رہا ہو، اس کو وہیں ٹوکیں نہیں، اور پولیس کو کارروائی کرنی چاہیے جی، یہ ویڈیو دیکھیں، ٹریس کریں، یہ کرمنل نیگلیجنس ہے جی۔ چلے جی اب ذرا ہم اسلام آباد کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ کووڈ کیسز کے حوالے سے بات کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کووڈ کی 4تھ لیئر ہے جس میں ڈیلٹا ویرینٹ جو ہے وہ دنیا بھر میں بہت تباہی مچا رہا ہے، آف کورس پاکستان بھی اس کی زد میں ہے، اور اس کا علاج یہ کہ جتنی جلدی ویکسینیشن ہوگی اتنی ہی جلدی آپ کو اس حوالے سے امیونٹی ملے گی۔ اب اسلام آباد سے اچھی خبر یہ آ رہی ہے کہ اسلام آباد جو ہے وہاں پر ویکسینیشن کا کافی جو پروسیس ہے وہ تیز ہو گیا، اور اسلام آباد ملک کا پہلا مکمل طور پر انشاءاللہ فنگرز کراسڈ ویکسینیشن اور ویکسینیٹڈ سٹی جو ہے وہ بننے جا رہا ہے، کیونکہ اسلام آباد کی 70% آبادی کو ویکسین لگائی جا چکی ہے، اور مثبت کیسز کی جو شرح ہے یہ بھی 5.4% تک آ گئی ہے۔ بالکل، اور وار اب بھی جاری ہیں کورونا کے، اور اس کے اندر ہم یہ بتا سکتے ہیں آپ کو کہ 24 گھنٹے کے دوران ملک میں 51 ہیلتھ ورکرز میں بھی کورونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ ہم مختلف میوٹیشنز کی، ویریئنٹس کی بات کرتے ہیں تو یہ ظاہر ہے کہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ کورونا سے متاثرہ ہیلتھ ورکرز کی تعداد 17,700 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اچھا اسلام آباد کے حوالے سے بات کر رہے ہیں ہم اگر، تو وہ بیسکلی ہے پردیسیوں کا شہر۔ اب اس کے اندر 2 طرح کے مطلب وہاں پر آبادیاں آتی ہیں، ایک رورل اور دوسرا اربن۔ کیا یہ جو بات کی جا رہی ہے یہ صرف اربن اسلام آباد کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، یا جو مضافاتی علاقے ہیں اسلام آباد کے جن کا شمار اسلام آباد میں ہی ہوتا ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں؟ کیا اس حوالے سے بھی گورنمنٹ اپنا ڈیٹا دے رہی ہے؟ اور جو اس کے ساتھ جڑواں شہر ہے راولپنڈی، ہے تو وہ پنجاب کا حصہ لیکن ظاہر ہے دے آر کنیکٹڈ، تو وہاں پر کیا سچویشن ہے ویکسینیشن کی؟ کیونکہ واقعی آپ نے بالکل بہت اچھا پیپرز تو وہ الگ ہیں ہاں، لیکن ویسے جڑے ہوئے ہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اسلام آباد میں کورونا بالکل ختم ہو جائے اور راولپنڈی میں رہے اور سب اوکے رہیں۔
آپ نے بات بالکل صحیح کی ہے. دیکھیں آپ اگر اسلام آباد کو ویکسینیٹڈ سٹی مکمل طور پہ بنانے جا رہے ہیں تو آپ کو یہاں پہ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ لوگوں کی نقل و حرکت کتنی ہوتی ہے پنڈی سے اسلام آباد روزانہ کی بنیاد پر, اور اسلام آباد سے پنڈی روزانہ کی بنیاد پر, اور پتہ بھی نہیں چلتا پنڈی میں اسلام آباد میں. بالکل جی. تو یہاں پر آپ کو صرف اور صرف اسلام آباد کو نہیں دیکھنا پڑے گا, یہاں پر آپ کو ساتھ میں پیرلل آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ راولپنڈی میں کیا سچویشن ہے. وہاں پر بھی آپ کو ویکسینیشن اور ویکسینیٹڈ لوگوں کی تعداد اتنی تیزی سے بڑھانی پڑے گی تاکہ اگر اسلام آباد میں آپ کیسز مزید کم کرنا چاہ رہے ہیں تو اس میں آپ کو ہیلپ مل سکے. ورنہ اگر اسلام آباد چاہے پورا ویکسینیٹڈ ہو بھی جائے اشفاق, لیکن میں بہتر صورتحال اور نہ ظاہر ہے کہ ہو. اسلام آباد کے مسافات کے آس پاس جو گاؤں دیہات ہیں وہاں پر کیا سچویشن ہے. بہرحال اس پر بات کر لیتے ہیں. اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر حمزہ شفقات صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا چلیں جی, آپ کو بھی بہت مبارک ہو کہ 70% کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کو جو شہری ہیں ان کو ویکسین لگائی جا چکی ہے. 30% کا بھی ٹاسک مکمل کر لیا جائے گا. تو بہرحال کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں, کتنے % لوگ ابھی باقی ہیں جن کو ویکسین کروائی جانی باقی ہے؟ اسلام آباد میں اس ٹائم پر کرونا ویکسینیشن کے لحاظ سے اسلام آباد باقی سٹیز کے مقابلے میں ٹاپ پر جا رہا ہے, اور آلموسٹ 70% کے قریب لوگ ہیں جن کو ہم ایٹ لیسٹ ایک نہ ایک ڈوز لگا چکے ہوئے ہیں. اور ہمارا پلان یہی ہے کہ ہم اس کو فردر سپیڈ اپ کر کے جتنے بھی ایلیجبل لوگ ہیں ان کو ہم 100% ویکسینیشن کریں تاکہ یہ ایک پہلا شہر کے طور پہ مرج کریں جہاں پہ 100% ایلیجبل لوگوں کو ویکسینیشن ہو چکی ہوئی ہے. انشاءاللہ. حمزہ شفقات صاحب آپ نے ٹارگٹ تو بہت اچھا سیٹ کیا اور اللہ کرے ایسا ہی ہو, لیکن اس ٹارگٹ کو مکمل کرنے میں کیا کچھ مشکلات آپ کو درپیش آ رہی ہیں؟ کیا لوگوں کو قائل کرنا آسان ہے؟ لوگ آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں؟ بیسیکلی آپ کو پتہ یہ ہے کہ یہ ویکسینیشن کے اوپر جو رومرز پھیل جاتی ہیں یا کئی لوگوں کے اپنے جینون ہیلتھ ایشوز بھی ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ بس جنرلی اپنی آؤٹ ریچ پروگرام کو اس طرح اوپنلی ٹرسٹ نہیں کرتے, اس وجہ سے کچھ ایشوز آ رہے ہیں. لیکن آئی ایم کوائٹ ہوپ فل کہ انشاءاللہ ہم اپنے ٹارگیٹس اچیو کر لیں گے. اچھا اب یہ ذرا بتائیے گا کہ جو کرونا کیسز سے متعلق کیا صورتحال ہے, اور کیا بتایا جا رہا ہے کیسز کی تعداد میں کچھ کمی آئی ہے؟ کیونکہ پرسنٹیج تو ہم بتا رہے ہیں کہ 5% سے اب نیچے آنے کو ہے. کرونا کے بارے میں ہمارے جو پر ڈے کیسز ہیں وہ تو الحمدللہ کافی کم ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر سٹیز. اب ہماری پازیٹیوٹی کا ریٹ 5% کے قریب رہتا ہے, حالانکہ یہ 7%, 8%, ایون 13% تک بھی گیا تھا. لیکن ان ویکسینیٹڈ لوگوں کی وجہ سے جو ہمارے ہاسپٹل کے اوپر لوڈ ہے وہ ابھی بھی ہے. ہمارے پیمز ہاسپٹل بھی آلموسٹ 90% اپنی کام کر رہا ہے آکیوپینسی پہ, اور پرائیویٹ ہاسپٹل جو بڑے ہیں وہ بھی 90% آکیوپینسی پہ کام کر رہے ہیں, کیونکہ دوسرے شہروں سے لوگ بھی اسلام آباد میں ہی اپنا علاج کرانے آتے ہیں. تو اس لیے ہمارے ہاسپٹلس پہ پریشر ہے, اس لیے ہم ایس او پیز کمپلائنس کے اوپر کافی زیادہ سختی کر رہے ہیں. صحیح. اچھا تو اب کیا آگے ہم کیا ایکسپیکٹ کریں, کیونکہ جو ابھی پازیٹیوٹی ریشیو جو کرنٹ چل رہا ہے دیٹ از 5.4, تو اس کے بعد کیا ہم ایکسپیکٹ کریں کہ جو یہاں پہ جو لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے اس میں تھوڑی بہت نرمی کی جائے گی؟ اسلام آباد کے اوپر جو مزید پابندیاں ہیں کہ سکولز اگلے ہفتے کھولنے ہیں یا نہیں کھولنے ہیں, انڈور جمز یا آؤٹ ڈور فنکشنز کے اوپر جو پابندیاں ہیں ان کو کل این سی او سی میں ری ایگزامن کیا جائے گا, اور جو بھی ڈیسیژن ہوگا اسی کے مطابق پھر اسلام آباد میں فیوچر کورس آف ایکشن لیا جائے گا. چلیں ٹھیک ہے. حمزہ شفقات صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب اللہ کرے اشفاق باقی بھی شہروں میں یہ سچویشن ہو. جی, اور بلکہ ہم چاہیں گے کہ مطلب یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ کہہ دینا کہ اسلام آباد جو ہے وہ فلی ویکسینیٹڈ سٹی بننے جا رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ دوسرے شہروں کے نسبت ٹاپ پہ ہے. ریزن اس کا یہ ہے کہ وہ آبادی کے لحاظ سے بہت کم ہے. اگر آپ راولپنڈی کے ساتھ اس کو کنیکٹ کر کے پھر یہ ٹاسک پورا کریں اور مضافاتی علاقوں کو ساتھ منسلک کر کے کریں تو obviously that's gonna be huge. ابھی سب سے بڑا ٹاسک اور بھی چیلنج جو موجود ہے وہ یہ کہ لوگوں کو قائل کرنا اشفاق بڑا مشکل ہے. ابھی ہم نے دیکھا نا جسٹن ٹروڈو اپنے جو نیکسٹ اس کے انتخابات کے لیے جو کیمپین رن کر رہے ہیں اس میں جب کل وہ باہر نکلے تو اس میں جو اینٹی ویکس گروپ ہے جو کہ مسلسل مخالفت کر رہا ہے کہ جی ہم نے ویکسین نہیں لگوانی, انہوں نے ان پہ پتھر پھینکے. یہ لوگ بھی تعداد موجود ہے, یہ موجود ہے. اور وہ جو ماسک لگا کے جو سانس جن کو نہیں آتی وہ بھی ایک گروپ موجود ہے. وہ سانس نہیں آتی, ان کو سانس نہیں آتی ماسک لگا کے. آئی ونڈر کہ مطلب اس کے اندر کیا ایسی رکاوٹ ہے, تھیلی لگی ہوتی ہے ماسک. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک کے بعد ہم ایک ایسے سفر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں جو سفر آپ تمام تر لوگوں کو انسپائر کرے گا. یہ سفر کہانی ہے اور بھری پڑی ہے پازیٹیوٹی کی ایسی وائب سے جو کہ آپ کی اور میری زندگی میں اور ہماری زندگی میں ہونا بہت زیادہ لازم و ملزوم ہے. آج ہم بات کر رہے ہیں ان ویل چیئر پہ
رہنے والی اور ان ویل چیئرز کے ساتھ چلنے والی خواتین کی جو کہ بغیر کسی سپورٹ کے ملک سے باہر گئیں اور انہوں نے ایک ٹرپ کیا وہ بھی مصر کا. ہم بات کریں جناب تنزیلہ کی. تنزیلہ ویسے ہم نے دیکھا کہ 2 آرگنائزیشنز بھی چلاتی ہیں اور کافی سماجی خدمت بھی یہ کر رہی ہیں اور خود یہ ویل چیئر پر ہیں. اب تنزیلہ اس میں اکیلی نہیں تھی, ویسے تنزیلہ اس سال اکیلے ٹریول کر چکی ہیں, لیکن اس بار اشفاق مزے کی بات یہ تھی کہ ان کے ساتھ زرغونہ تھے جن کا تعلق کوئٹہ سے ہے اور ساتھ میں ان کی افشاں تھی جن کا تعلق پشاور سے. چونکہ پہلے سفر کیا ہوا تھا تو زرغونہ اور افشاں نے وہ تصاویر دیکھی اور تصاویر دیکھ کر انہوں نے کہا کہ بھائی ہم سب کو ساتھ چلنا چاہیے. اور امیجن اشفاق وداؤٹ اینی سپورٹ, وداؤٹ اینی اٹینڈنٹ, کوئی ان کے ساتھ ان کا فیملی ممبر نہیں تھا. یہ تینوں خواتین اپنے تئیں خود ہی اکیلی انہوں نے ایجپٹ کا انتخاب کیا, وہاں پر گئی. تو تنزیلہ ہمارے ساتھ ہے, پہلے تنزیلہ سے بات کریں گے اور زرغونہ بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. تنزیلہ بہت شکریہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. آپ کی تمام تر تصویریں ہم دیکھ رہے تھے اور آپ کی پکچرز کے تھرو ہم نے بھی مصر کی سیر کر لی. مجھے یہ بتائیں 3 خواتین جو کہ ویل چیئر پر ہیں, تنہا, بغیر کسی اٹینڈنٹ کے, کیسے اتنی ہمت اکٹھی کی کہ ہم تینوں اکیلے جاتے ہیں وہ بھی مصر کو؟ تھینک یو سو مچ مجھے فار ہیونگ می بوتھ آف یو. آپ کی گفتگو میں سن رہی تھی, بہت اچھا لگتا ہے مجھے. اور جب آپ یہ سوال پوچھتی ہیں تو میرے دل میں ایک ہی جواب آتا ہے کہ اللہ از آر اٹینڈنٹ, اللہ ہی ہمارا اسپانسر ہے, وہی ہمارا ٹریول ایجنٹ ہے. اور جس طرح سے وہ ہمارے لیے پلاننگ کرتا ہے وہ اتنی لاجواب ہوتی ہے. تو ڈر بالکل ہمیں لگا تھا, ایسی اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جگہ جگہ جہاں جہاں مشکلات آئیں اللہ نے بہت آسانیاں پیدا کی. جیسے ایئرپورٹ پہ ہی ہم کو 3 گھنٹے روک لیا گیا کیونکہ ہماری پاورڈ ویل چیئرز ہیں اور وہ اتنا زیادہ لمبا ایک پروسیس کھینچتے ہیں سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے, جس کے ساتھ ہم بالکل تعاون کرتے ہیں. لیکن انسان کی 1000 حاجتیں ہوتی ہیں اس لمحے میں. اگر اس کو بخار ہے, اس کو واش روم جانا ہے, اس کو بھوک لگ رہی ہے, وہ 3 گھنٹے نہیں ہل سکتا وہاں سے. اور پھر ہم چونکہ ویل چیئر سے بیٹھتے ہیں تو ہماری کمر بہت افیکٹ ہوتی ہے اور وتھ سم ٹائم نا ایک ویل چیئر یوزر ہنچ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اس طرح کے مسائل ہم کو بڑے دیکھنے پڑے, لیکن چونکہ ہم تینوں کی بانڈنگ اتنی اچھی تھی تو ہم نے بہت انجوائے. تنزیلہ, بیفور یو موو فارورڈ اور آپ اپنے اس سفر کی بات کریں, آپ دنیا کے 20 ملکوں میں گھوم چکی ہیں اپنی ویل چیئر پر. تو ظاہر ہے کہ افشاں اور زرغونہ نے آپ کے اس جو آپ کا یہ جو ایک ایکسپیرینس رہا ہے اس سے بڑا فائدہ اٹھایا ہوگا. تو ہاؤ ڈیڈ اٹ فرسٹ اسٹارٹ, کیسے آپ نے اسٹارٹ کیا تنہا سفر کرنا؟ آئی تھنک میرا فرسٹ سولو ٹرپ تھا. اٹ واز دس ایئر ان جنوری ٹو ٹرکی. اور اس سے پہلے میں اپنے کام کے سلسلے میں کافی زیادہ ٹریول کر چکی ہوں. مجھے اللہ نے بہت موقع دیے اور میں اپنی والدہ کے ساتھ سفر کرتی تھی. جب آپ کی امی آپ کے ساتھ ہوتی ہے نا تو ایون دو یو آر ڈوئنگ ایوری تھنگ بٹ ایک سینس آف سیکورٹی ہوتی ہے کہ امی ساتھ ہے اور کچھ بھی ہو جائے گا چلو امی کے پاس جا کے بات چیت کر لوں گی. لیکن جب میں پہلی دفعہ ٹرکی گئی تو مجھے اس وقت کوئی کسی قسم کا بھی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑا بیکاز آف کورس آپ کی تھوڑی پریکٹس ہو جاتی ہے اینڈ کانفیڈینس از اے بگ کی. اف یو ار کانفیڈنٹ ایون اف یو ار آن ویلز, مجھے نہیں لگتا کہ اینی بڈی وڈ ٹرائی ٹو میس ود یو. تو ایمان تازہ ہو, آپ کا کانفیڈنس ہو, یو کین ڈو اینی تھنگ. اینڈ آئی تھنک دیز گرلز آلسو وہاں پہ ابھی ایجپٹ میں بہت سی جگہوں پہ آئی واز میکنگ مسٹیکس. ان کا بہت زیادہ ٹریولنگ نہیں ہے لیکن افشاں ہیز ٹریولڈ ہر سیلف آلسو, زرغونہ نے بھی ٹریول کیے بٹ بہت جگہوں پہ یو نو دے کریکٹڈ می دل فیسٹی کہ میں تو ان ایجنٹ سے لڑکی چھوڑوں گی, یہ تو ہمیں مہنگا بیچ رہے ہیں کوئی چیز. بٹ آئی تھنک دے کامڈ می ڈاؤن لائک اٹس اوکے لیٹس جسٹ انجوائے. سو آئی تھنک ہماری آپس کی کمپلیمنٹیشن اچھی ہے. یہ بہت زبردست بات ہے. اور تنزیلہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. افشاں زرغونہ بھی ہم کریں, ہم ان سے بھی پوچھیں گے کہ ان کا یہ ایکسپیرینس کیسا رہا جب انہوں نے ارادہ کیا. تو افشاں سب سے پہلے تو ایک بار آپ کو بھی میں خوش آمدید کہنا چاہوں گی, زرغونہ آپ کو بھی خوش آمدید کہنا چاہوں گی. کانگریچولیشنز گرلز, یو ڈیڈ اٹ. افشاں آپ یہ بتائیے گا کہ جب آپ 3 سہیلیوں نے سوچا کہ ہم مل کے جائیں گے اور ارادہ کیا کہ ہم وداؤٹ اینی اٹینڈنٹ جائیں گے اور وہ بھی مصر, تو یہ سب کچھ کیسے ہو پایا؟ ہم تینوں کا ایک ہی ہم لوگ ایک پوائنٹ پہ ہم لوگ ایگری ہو گئے تھے کہ ہم لوگوں نے اگر جانا ہے تو ایسی کنٹری جانا ہے جہاں پہ ہمیں ہسٹری دیکھنے کو بھی ملے اور اس کے علاوہ وہاں پہ ایک تو ہے کہ کلچر ان کا جو تھا وہ دیکھنا چاہ رہے تھے. تو ہم تینوں نے یہی سوچا تھا کہ ہم مصر جائیں گے کیونکہ مصر میں ہمارے سورس آف اٹریکشن جو تھا وہ ایک پیرامڈس تھے اور جو ڈفرینٹ ان کی ایجپشین سویلائزیشن تھی ان کی وہ دیکھنا چاہ رہے تھے. تو اس حوالے سے ہم تینوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم لوگ جائیں گے تو ایجپٹ ہی جائیں گے اور ایجپٹ میں ہی جو کچھ دیکھا جا سکتا ہے کہ اگر ویل چیئر یوزر ہے تو وہ کس طرح اس ریت میں ہم اپنی ویل چیئر لے کے جا سکتے ہیں. تو وہ ہم نے کیا بھی, ہم نے دیکھا بھی, ایکسپیرینس بھی کیا. کیونکہ ایک چیز جو تھی جو دور سے بہت اٹریکشن کی لیے مطلب ایک
लग रहा था कि बहुत प्यारी जगह है, अच्छी जगह है, लेकिन हम ये देखना चाह रहे थे कि क्या वहाँ पे व्हील चेयर यूज़र जा सकता है, क्या हर्डल्स हो सकते हैं हमारे लिए। और एक तो ये एक इस्लामिक कंट्री है, तो वहाँ पे फूड के लिए हमारे लिए कोई ऐसा इशू नहीं हो सकता था, क्योंकि फर्स्ट टाइम हम लोग ट्रैवल कर रहे थे ग्रुप में एक साथ हम तीनों, और वो भी विदाउट अटेंडेंट की। तो ये मसले मसाइल हमारे फिर आगे आते हैं कि फूड के कोई इशू ना हो वहाँ पे, क्योंकि वो हलाल हराम वाला जो होता है वो सारा मसले मसाइल होते हैं, तो वो उससे सेफ रहने के लिए हम लोगों ने इजिप्ट को चूज़ किया था। अच्छा सर, आप ज़ाहिर है कि आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अगर हम ट्रैवलिंग की बात करें तो तंजीला और अफशा का सफ़र थोड़ा मुख्तलिफ था इनिशियली, क्योंकि उन्हें डोमेस्टिक फ़्लाइट नहीं लेना पड़ी, लेकिन आपको कोयटा से इस्लामाबाद जाना पड़ा और उसके बाद फिर मिस्र के सफ़र का आगाज़ हुआ। तो अंदरूने मुल्क जो आपने ट्रैवल किया उसमें क्या मुश्किलात आपको दरपेश रहीं? इस दफ़ा मैं बग़ैर अटेंडेंट के पहली बार जा रही थी, तो थोड़ा सा मसला हुआ था। उन लोगों ने मुझसे पूछा था कि आप बग़ैर अटेंडेंट के नहीं जा सकती, हम आपको अलाउ नहीं कर सकते। तो ये था, फिर मैंने थोड़ा सा डेमो करके दिखाया उनको कि मैं व्हीलचेयर से दूसरी व्हीलचेयर पे शिफ्ट हो सकती हूँ, और मेरे साथ कोई बीमारी नहीं है, मुझे डिसेबिलिटी है, डिसेबिलिटी कोई बीमारी नहीं होती कि मुझे किसी की ज़रूरत पड़ेगी। और 1 घंटे का सफ़र है, तो उसमें मैं वॉशरूम भी ऑब्वियसली यूज़ नहीं करूँगी, तो आप मुझे अलाउ कर दे। लेकिन वो ये था कि उन्होंने फिर किसी को मेरे साथ कर दिया था शो करने के लिए कि वो मेरे अटेंडेंट है, लेकिन उनकी पॉलिसी कुछ इस तरह की बनी हुई है कि वो बग़ैर अटेंडेंट को आपको अलाउ नहीं करते कि आप ट्रैवल करें। बट स्टिल तंजीला, मैं यही जानना चाहूँगी, क्योंकि समहाउ एंड वेरी अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में नहीं होता जो कि व्हील चेयर फ्रेंडली ममालिक हैं। आप यहाँ पे सिचुएशन रोड की भी देख लें कि एक व्हील चेयर वाला बंदा अकेले ट्रैवल नहीं कर सकता। आप टर्की गई, रैम्प्स नहीं बने हुए, आप टर्की गई, टर्की जो है वो व्हील चेयर फ्रेंडली कंट्री है। आप यूरोपियन कंट्रीज में भी चले जाएं, वो भी व्हील चेयर फ्रेंडली कंट्रीज हैं। लेकिन समहाउ पाकिस्तान में, जैसे वो बताई थी डोमेस्टिक फ्लाइट में इनको कितना मसला हुआ, जब आप लोग टर्की गए हैं, बड़ा मज़े का आपका ट्रिप रहा, हमने पिक्चर्स देखी, लेकिन वहाँ पर भी कहीं ना कहीं तो आपको भी कोई ना कोई मुश्किल ऐसी दरपेश आई होगी जो आप यहाँ पे शेयर करना चाहें। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है मिदिया, क्योंकि जब हम लोग किसी भी जगह को एक्सेसिबल बनाते हैं ना, तो हम ये ज़हन में रख के नहीं बनाते कि हम लोगों ने एक व्हीलचेयर यूज़र को यहाँ पे स्पेस देनी है, क्योंकि थोड़ी सी डायनामिक्स व्हीलचेयर यूज़र के लिए चेंज हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, वो रैंप जो बिल्कुल ही स्टीप इंक्लिनेशन पे है, उसको थोड़ा सा आपको ज़मीन के साथ लाना पड़ता है। छोटी छोटी डिफरेंसेस हैं, बट इफ़ यू क्रिएट दीज डिफरेंसेस, तो एक माँ जो एक अपने स्ट्रोलर पे बच्चे को लेके जा रही है, वो एनी पर्सन जिसको एथराइटिस है, वो एक व्हीलचेयर यूज़र, एनी किड, एनीबडी हु इज हैविंग एनी प्रॉब्लम, वो भी उन रैम्प्स को इस्तेमाल कर सकता है। आई वुड टोटली एग्री कि इजिप्ट इज नॉट एन एक्सेसिबल कंट्री एट ऑल। हमको वहाँ पे मसला होता था बहुत सारी जगहों पे जाने के लिए, और हम लोग बड़ा कैलकुलेटेड होते थे कि हमें क्या खाना है क्या नहीं खाना। फिर भी वी मेड श्योर कि हम लोग। तो तंजीला, जब आप सफर कर रहे थे या आप प्लान कर रहे थे इस ट्रिप के लिए, तो आपने पहले ये चीज़ क्या आपके जहन में थी कि ऐसे मुल्क का इंतखाब करें कि जहाँ पर हमें किसी तरह से फैसिलिटेशन मिले, बहुत ज़्यादा मुश्किलात इस हवाले से ना हो? आई थिंक वी आर समहाउ कन्विंस्ड कि ऐसा कोई मॉडल कंट्री इस दुनिया में है ही नहीं। अब वो शायद जन्नत ही होगी, अल्लाह करे हम सब पहुंच जाए वहाँ पे जहाँ पे एक्सेसिबिलिटी होगी हम सब के लिए। लेकिन आई थिंक हमारा जो जज्बा है, दैट इज कम व्हाट में। अगर 10 सीढ़ियाँ हैं तो कम व्हाट में वी विल क्रॉस देम, लेकिन वी विल इंजॉय दीज गिफ्ट्स ऑफ लाइफ जैसे एक नॉर्मल इंसान जीता है। और आपका जैसे प्लेटफॉर्म है, आपने हमें ये दिया है, हम इसके थ्रू अवेयरनेस रेज करना चाहते हैं। जितने लोग देख रहे हैं कि अपने घरों को एक्सेसिबल करें, अपनी सोच को एक्सेसिबल करें। हम भी एक टारगेट ऑडियंस, एक मार्केट है, वी हैव मनी दैट वी वांट टू स्पेंड ऑन बिजनेस, लेकिन अगर वो एक्सेसिबल ही नहीं होंगे, हाउ विल वी गो देयर एंड स्पेंड इट? सही है तंजीला, जब वैसे भी हम लोग भी जब जाते हैं और कभी ट्रैवल कर रहे हो तो किसी ना किसी को बुखार हो जाए तो चले साथ में अगर कोई और बंदा हो तो वो मैनेज कर लेता है, वो ख्याल रख लेता है। आप तीनों खवातीन, तीनों ऑन व्हील चेयर्स, कहीं कोई ऐसी किसी की तबीयत कभी ख़राब हो, कभी कोई एक्सीडेंट आप लोगों के साथ पेश आया हो? आई थिंक छोटी जगहों पे मेरी तबीयत तो ख़राब हुई थी, लेकिन एक ऐसा वाक़या था जिसने मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया, बल्कि ज़रगुना और अफशा दोनों की बहुत ज़्यादा मुझे बहादुरी देखने को मिली, जिससे मुझे बहुत हिम्मत मिली है, क्योंकि फर्स्ट टाइम आई हैव लिव्ड विद अ पर्सन विद अ डिसेबिलिटी लाइक माई सेल्फ। तो एक पॉइंट पे हम लोग एक रेस्टोरेंट में थे और वहाँ पे जो फीमेल वॉशरूम थे वो काम नहीं कर रहे थे, तो हमें मेल वॉशरूम को इवैक्यूएट करवाना पड़ा। वहाँ के लोकल जो स्वीपर्स थे, जो हेल्पर्स थे, वो बहुत अच्छे थे, उन्होंने उसको इवैक्यूएट किया, फिर क्लीन करवाया। आखिरी क्यूबिकल में अफशा थी और मैं बिल्कुल एंट्रेंस में वेट कर रही थी कि वंस शी कम्स आउट देन आई विल गो एंड यूज इट। एंड अफशा की एकदम से मुझे आवाज आई धड़म, मैंने कहा अफशा व्हाट हैपेंड, एंड इतनी मासूमाना आवाज में शी इज लाइक मैं थोड़ी सी गिर गई हूँ। I'm like, Afsha, you're literally on the floor. Like,
how do you get this sense of humor? And میں نے کہا میں آ کے ہیلپ کروں. اس نے کہا نہیں آپ میری ہیلپ نہ کریں بیکاز آئی نو کہ وہ ایک ولنریبل سچویشن میں وہ نہیں چاہتی میں اس کو ویسے دیکھوں. آئی اسٹوڈ دیئر ہولڈنگ مائی ٹیئرز اینڈ آئی ایم لائک میں کیا کروں. وہ میرے سامنے وہ چڑھی ہے ویل چیئر کے اوپر اینڈ شی کیم فارورڈ, ہاتھ دھوئے باہر نکلی. اس نے کہا جاؤ, ایز اف نتھنگ ہیپنڈ. اینڈ آئی ایم تھنکنگ یہ اس بندی کی لائف ہے. اینڈ سیم گوز فار زرغونہ. سو مینی تھنگز وڈ ہیپن اینڈ شی ول بی لائک اٹس کول. تو آئی تھنک ان دونوں نے مجھے بہت ہمت دی ہے, بہت جی یہ ہم سب کے لیے بڑا ایک انسپریشنل ہے, اور جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے اور کسی وجہ سے نہیں جا پاتے وہ بھی آپ کو دیکھ کے نکلیں گے. اچھا افشا یہ بتائیں, آپ کے بات تو ہم نے سن لی, لیکن آپ بتائیں آپ کا اپنا ایکسپیرینس کیسا رہا, آپ اپنی زبانی کیا بتانا چاہیں گی. ایک اجنبی ملک کا سفر کر رہی تھیں, کوئی ڈر نہیں لگا کہ ہم ایسی جگہ جا رہے ہیں, ان ایکسپیکٹڈ کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ ایجپٹ ہم لوگ جب جا رہے تھے تو زیادہ تر خدشات ہوتے ہیں لوگوں کے دل میں کہ کیسی کنٹری ہوگی, وہاں پہ ہم سیف ہوں گے, سیف نہیں ہوں گے. تو ایسے ہی ہمارے دل میں بھی تھے کہ ہم جا تو رہے ہیں کیونکہ فرسٹ ٹائم تھا اس کنٹری میں جانے کا, اور ہماری ریلیٹیوز میں سے بھی, فرینڈز میں سے بھی کوئی نہیں گیا تھا کہ ہم ان سے پوچھ سکیں کہ کیا وہاں کے مطلب حالات ہیں اور خواتین کے لیے وہ ملک کس طرح ہے. لیکن خوش قسمتی سے جب ہم وہاں پہنچے تو وہاں کے لوگ بہت زیادہ وارم ویلکمنگ تھے. بہت انہوں نے ہماری مطلب بہت آگے آ رہے تھے, ہر کام میں ہماری ہیلپ کر رہے تھے. اور کوئی اس طرح بیڈ سین ہمارے ساتھ کوئی نہیں ہوا, کوئی ایسا تجربہ ہمارا نہیں ہوا کہ جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی یہ ہمارے لیے اچھی یاد نہیں رہی. ہماری ساری یادیں وہاں سے کافی اچھی رہی ہیں. اور ڈر تب لگا جب ہم لوگوں نے لینڈنگ کی وہاں پہ, اور ہم لوگ فرسٹ ٹائم ایئرپورٹ سے باہر نکلنا تھا, تو ہم نے کہا کہ اب کریں گے تو کیسے کریں گے اور کیسے جائیں گے. لیکن وہ پھر وہ ٹیکسی وغیرہ کرا کے ہم لوگ وہاں سے نکل پڑے اور ہوٹل تک چلے گئے. ساری بات ہوتی ہے پلاننگ کی, ہوتی ہے کہ کس طرح ہم لوگوں نے پلان کیا, ہم تینوں نے مل کے بکنگ کی تھی, سب کچھ کیا تھا. تو پھر ہم وہاں پہ سیف رہے. کوئی ایسی چیز ہمیں وہاں پہ پیش نہیں آئی کہ ہم کہیں گے کہ بھئی اس کی وجہ سے ہمیں اس ملک میں نہیں جانا چاہیے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ایجپٹ جائیں, ضرور جائیں اور ضرور دیکھیں, چاہے خواتین اکیلے جاتی ہیں یا اپنی فیملیز کے ساتھ جاتی ہیں, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ہمت اور حوصلہ کر کے گھر سے نکلے ضرور. اچھا زرغونہ آپ یہ بتائیے گا, ایک چیز جو کہ بہت پیاری لگی وہ یہ کہ آپ کی تمام تر پکچرز میں آپ نے جو کلچر ڈریس ہے نا وہ پہنے رکھا, آپ نے اپنی ثقافت جو ہے وہ مصر میں جا کے بھی زندہ رکھی اور لوگوں کو وہاں پہ انسپائر کیا. اور سب کو پتہ ہے کہ ایجپٹ کا موسم کیا ہے, اتنی گرمی ہے, اور وہاں پہ تو صورتحال اور زیادہ وہاں پہ گرمی تھی. سو کیسے مینیج کیا آپ نے سب کچھ؟ ہم لوگ یہاں کوئٹہ پاکستان سے جا رہے تھے, اور جب ہم سارا جو ٹرپ ہے وہ پلان کر رہے تھے تو اس وقت ہی ہم لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم جب پیرامڈس پہ جائیں گے تو وہاں پر ہم لوگ اپنا ٹریڈیشنل ڈریس پہنیں گے. اور میں چونکہ بلوچستان سے ہوں تو اس لیے میں نے بلوچی ڈریس کا انتخاب کیا. گرمی بہت زیادہ تھی لیکن یہ تھا کہ ہمیں پکچرز بنانی تھی اور ویڈیوز بنانی تھی, تو اس کے لیے بہت شکریہ, بہت شکریہ جی. زرغونہ کوئٹہ سے, افشاں پشاور سے, اور تنزیلہ ہمارے ساتھ لاہور سے موجود تھی, جو کہ بڑا مزیدار قسم کا ٹرپ کر کے آئیں. 3 خواتین, کتنا موٹیویشنل, انسپریشنل, آپ یہ دیکھیں متاثر کن آپ نے ٹرپ کیا جی. اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی مواقع نصیب کرے, اور مختلف ملکوں پہ اور خاص طور پر پاکستان میں بھی ہم لوگوں کو بھی, اور جو دیگر جو بلڈنگ کنٹرول والے ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ ایسے جو ہے وہ فیسلٹیز پرووائڈ کیا کریں تاکہ ڈسیبلٹی کسی کے آڑے نہ. بالکل جی, لاہور میں تو ہماری ثنا ہے جو مسلسل کام کرے, اس حوالے سے تو اللہ کرے بڑے پیمانے پہ کام کیا جائے. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. اب تھوڑا سا جی موسم کی بات کر لیتے ہیں. موسم جو ہے وہ ہر لمحہ بدلتا جا رہا ہے, اور ایسے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بارش کی پریڈکشنز تھیں وہ صحیح ثابت ہو رہی ہیں. کراچی شہر میں اچھی خاصی بارش ہوئی ہے, اور اسی طریقے سے گرج چمک کے ساتھ اچانک ہی, یعنی کہ آپ سونے کے لیے لیٹ گئے اور اچانک آپ کو شدید بارش پتہ چل رہا ہے کہ ہو رہی ہے, بالکل, اور بجلی بھی چمک رہی ہے. وہ تو جب صبح اٹھے تو ہم نے سڑکوں کی صورتحال دیکھی اور اس سے پتہ چلا کہ اچھا بھی ٹھیک ٹھاک بارش ہوئی ہے. ہماری نمائندہ ہینا دیدار اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے پوچھیں گے کیا آج بادل دن کے ٹائم ہمیں دیدار کرائیں گے یا نہیں کرائیں گے. ہینا یہ بتائیے گا کہ آج کیا کہتے ہیں یہ بادل, محکمہ موسمیات آج کے حوالے سے کیا پیش گوئی کرتے ہیں؟ مدیحہ, پہلے تو رات کو بارشیں جو ہوئیں اس والے بھی بات کر لیتے ہیں, کیونکہ رات کو شہری سو رہے تھے لیکن جو جاگے ہوئے تھے وہ کافی خوش قسمت رہے, کیونکہ 12 بجے کے رات کو بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا اور رات گئے بہت تیز بارشیں ہوئی ہیں. اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سرجانی میں سب سے زیادہ بارش ہوئی ہے, 58 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے.
آج جو بادل رنگ جمائیں گے اس حوالے سے محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ چونکہ 9 ستمبر سے پیش گوئی تھی تو رات سے ہی موسم بارشیں شروع ہو گئی ہیں. آج بھی یقیناً تیز بارش کا امکان ہے, گرج چمک کے ساتھ تیز بارش ہوگی. اور محکمہ موسمیات سے جب پوچھا گیا کہ بھائی ٹائم بھی بتا دیں کہ کس وقت ہوگی, دوپہر کو یا شام کو, تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 3 سے 4 بجے انشاءاللہ جو آج سسٹم ہے, یہ مونسون کا تیسرا سسٹم ہے, اس کے زیر اثر آج بارشیں ہوں گی, گرج چمک کے ساتھ تیز بارشیں ہیں. اور کراچی والے تیار رہیں کیونکہ جیسے پیش گوئی کی گئی تھی 9 ستمبر سے 11 ستمبر تک بارشیں ہوں گی. یہ مونسون کا جو سسٹم ہے 11 ستمبر تک رہے گا کراچی والوں کے لیے, اور کالی گھٹائیں چھائی رہیں گی. اس وقت ہوا کی رفتار تیز ہوتی جا رہی ہے. یقیناً موسم خوشگوار ہے کیونکہ رات کو بادل کافی برسے تھے, اس کے بعد درجہ حرارت میں بھی کافی کمی نظر آ رہی ہے. شدید گرمی نہیں ہے, ہوا وقفے وقفے سے چل رہی ہے کیونکہ بارش سے پہلے ویسے سمندری ہوائیں رک جاتی ہیں, تو کافی وقفے کے بعد ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے. لیکن موسم کافی خوشگوار ہو گیا ہے, اور محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ کراچی والے ایک بار پھر تیاری پکڑ لیں کیونکہ یہ جو مونسون کا تیسرا اسپیل ہے اس میں بھی تیز بارشیں ہوں گی. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. ہینا دیدار ہمارے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود. کراچی والے دیکھیں, اگر بارش نہ ہوئی تب دھوپ نکلے گی تو بہتر ہے کہ لاہور جیسا موسم آپ انجوائے کریں, کہ گھر سے آپ نکلیں چھتری لے کے, کیونکہ اگر دھوپ ہو تو دھوپ سے بھی بچا جا سکتا ہے, بارش ہے تو بارش سے بھی بچا جا سکتا ہے. لاہور میں آپ نے آئی ایم شیور ایسا انپریڈکٹیو ویدر دیکھا ہے. ایسا ہی ہے کہ اچانک یوں چٹکی بجاتے ہی موسم چینج ہوتا ہے اور بارش شروع ہو جاتی ہے. اور پھر اگر یہ ہے کہ سڑک پہ پانی ہو تو چھپاکوں سے بھی بچ سکتے ہیں آپ, چھتری کا رخ موڑ دیں. کیا بات ہے, مجھے لگتا ہے آپ نے ٹرائی کیا بھائی. بالکل ایسا کیا ہوا. چلیں ٹھیک ہے. اچھا جی, آگے بڑھتے ہیں اور ذرا فریٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں, کیونکہ فریٹ کی شرح میں اضافہ اور کنٹینرز کی قلت ایک عالمی چیلنج بن چکا ہے, جس کی وجہ سے تمام تر صنعتوں کی سپلائی چینز کافی حد تک متاثر بھی ہو رہی ہیں. اور پچھلے 6 سے 8 ماہ کے دوران نقل و حمل کے چینلز میں فریٹ کی جو شرح ہے وہ کئی گنا بڑھ چکی ہے, اور اس سے متعلقہ شعبوں اور صنعتوں مثلاً آٹو مینوفیکچرنگ وغیرہ پر مختلف اثرات جو ہیں اس کے مرتب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اس کے نتیجے میں مال کی ترسیل کے لیے استعمال ہونے والے کنٹینرز کی قیمتیں بھی اب کئی گنا بڑھ چکی ہیں, اور $3,000 کا ملنے والا کنٹینر اب $10,000 کا مل رہا ہے, یعنی کہ 3 گنا بھی نہیں, 3 گنا سے بھی زیادہ. 3 گنا سے بھی زیادہ, اور اس کے اثرات اب ظاہر ہے کہ آگے شفٹ ہوں گے اور لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہوگا. اور کئی لوگ ایسا بھی کریں گے کہ وہ پھر آرڈرز ابھی نہیں کریں گے. جو لوگ آرڈر کریں گے پھر وہ ظاہر ہے کہ اس کی جہاں اثرات آگے سب منتقل کر سکتے ہیں وہ کریں گے. تو یہ بڑے ایک مسئلے مسائل ہیں. اسی پر پھر ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد راجپر صاحب, جو کہ ہیں چیئرمین شپ ایجنٹس ایسوسی ایشن. بہت شکریہ محمد راجپر صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. فرمائیے گا کہ یہ جو ایک دم ہم نے دیکھا کہ فریٹ کے چارجز جو ہیں وہ مدیہ ظاہر ہے کہ بڑھ جانا, یہ نقل و حرکت کے لیے اب کنٹینرز کا استعمال کیا جاتا ہے, اور ظاہر ہے کہ بحری راستے سے انٹرنیشنلی ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ چیزیں امپورٹ کی جاتی ہیں, بھلے گاڑیوں کے ساز و سامان ہو, اگر ہم اس کی بات الیکٹرانکس کی بات کریں, یا بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی ترسیل جو ہے اس کا ایک بڑا اہم ذریعہ ہوتا ہے. تو اب اگر ایسا نہیں ہوگا اور ایسے میں فریٹ چارجز میں اتنی شرح سے اضافہ ہو جائے گا, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مہنگائی کا ایک نیا طوفان آئے گا, ہر چیز کی قیمت میں اضافہ ہوگا, بھلے وہ گاڑیاں ہوں. کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر جاپان سے گاڑیاں آتی ہیں تو کس طرح سے ایک جو وہ آکشن کی گئی سیکنڈ ہینڈ اور یوزڈ گاڑیاں ہوتی ہیں تو ان کو امپورٹ کیا جاتا ہے. پھر جو لوگ یہاں پر گاڑیاں پاکستان میں اسمبل کرتے ہیں تو وہ پارٹس پھر جاپان یا دوسرے ملکوں سے جہاں سے وہ گاڑیاں بن رہی ہوتی ہیں وہاں سے, تو بہت ساری آف کورس ایسی جو چیزیں ہیں وہ یہاں پہ بنتی ہیں. اور اسی حوالے سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد راجپر, جو کہ چیئرمین پاکستان شپ ایجنٹس ایسوسی ایشن ہے. محمد صاحب, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. محمد صاحب, یہ ایک دم سے کیا ہو گیا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی ایک تو ٹیکس بھی کافی زیادہ بڑھ گیا ہے, کہ قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں, کنٹینرز کی قلت دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں وہ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے. جی السلام علیکم, تھینک یو. بیسکلی آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں پچھلے 1.5-2 سال سے یہ کووڈ کا پینڈیمک جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے, اور پوری دنیا میں ایک طرح کا اکنامک شاک اور سپلائی چین شاک آیا ہوا ہے. سب سے پہلے جب دنیا میں لاک ڈاؤنز شروع ہوئے تو اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بالکل ہی سٹاپ ہو گئی تھی, اور جب اکنامک ایکٹیویٹی سٹاپ ہوئی تو ٹریڈ بھی سٹاپ ہوئی. ٹریڈ جب سٹاپ ہوئی تو شپنگ بھی سٹاپ ہو گئی تھی, جہاز کھڑے ہو گئے تھے, کنٹینرز پھنس گئے تھے. پھر جیسے جیسے یا تو لاک ڈاؤنز ختم ہوئے یا جیسے جیسے ویکسینیشنز کی سپریڈ ہوئی, جیسے جیسے اکنامک ایکٹیویٹیز واپس بحال ہوئی,
اور جیسے جیسے پارٹس آف دا ورلڈ، جیسے چائنا پہلے نکلا، امریکہ آخری میں نکلا، یورپ ان بٹوین نکلا اس مبتلا سے، تو اس کی وجہ سے ایک پوری ڈس بیلنس ہو گئی شپنگ کی، جہازوں کی انوینٹری ڈس بیلنس ہو گئی، کنٹینرز کی انوینٹری ڈس بیلنس ہو گئی. جب امریکہ میں ڈیمانڈ آئی تو چائنا میں کنٹینر نہیں تھے، فار ایگزامپل چائنا میں ڈیمانڈ آئی تو وہاں پہ کنٹینر نہیں تھے. تو جب ایک چیز کی شارٹیج ہوتی ہے تو ظاہر ہے اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. ایسا ہی ہے. اور کیپیسٹی کو بڑھانا اتنا آسان نہیں ہے، جہاز کو بنانے میں 2 سال لگتے ہیں، تو ایسا بھی نہیں ہے. تو راجور صاحب اب یہ بتائیے گا کہ اب یہ ظاہر ہے کہ $3,000 سے $10,000 تک یہ چیزیں پہنچ گئی. اب ظاہر ہے کہ یہ قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، تو کون کون سے شعبے ایسے ہیں جن کے اوپر آگے ہم اس اضافے کے اثرات دیکھیں گے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو لو ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس ہیں جس کے اوپر مارجن زیادہ نہیں ہے، جیسے ایگریکلچرل کموڈیٹیز ہیں یا دوسرے منرل ٹائپ کموڈیٹیز ہیں، اس کے اندر زیادہ افیکٹ آئے گا. جو چیز مینوفیکچرڈ ہے، ویلیو ایڈڈ ہے، اس کے اندر اتنا افیکٹ نہیں آئے گا. بٹ پاکستان آپ کو پتہ ہے نا، لو ویلیو ایڈڈ سپلائی چین کی طرف کام کرتا ہے، تو ہمیں زیادہ افیکٹ آئے گا. اور یہ جو آپ نے 3 سے 10,000 کا بتایا، وہ تو ایک مثال ہے. فیکٹر آف 3 to 4 ٹائمز فریٹ بڑھا ہے. آج چائنا سے امریکہ $12,000 سے $14,000 پہ جا رہا ہے، جو سامان اس سے کوارٹر پہ پہلے موو ہو رہا تھا. چائنا ٹو یورپ 8 سے $10,000. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. محمد راجپور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اب سے ایک چھوٹی سی بریک لے رہے، بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور ہم آستینے درست کر کے، نارملی یہ کہا جاتا ہے آستینے چڑھا کے، لیکن ہم آستینے درست کر کے آپ کے سامنے ایک بار پھر سے آ چکے ہیں، اور مکمل طور پر آ چکے ہیں. دن پہلے کیا تھے، ہم نامکمل طور پہ موجود تھے. ہاں، لوگ سمجھ گئے ہوں گے. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے کہ ہم موسم کی بات کریں. مجھے تو سمجھائیں. بعد میں آپ کو سمجھاؤں گا، جب بریک آئے گی تب آپ کو سمجھاؤں گا. اوکے. بات یہ ہے کہ ہم موسم کا تذکرہ کر رہے تھے، اور ظاہر ہے کہ کراچی کا تو ہم نے موسم کا تذکرہ کر دیا تھا کہ کیا ہوا ہے، لیکن باقی شہروں میں بھی موسم بڑا سہانا ہونے جا رہا ہے اور ہو چکا ہے، اور وہاں پر موسم کے اثرات آنا شروع ہو رہے ہیں. مدیہ، آپ تو بڑی ایکسائٹڈ ہوں گی لاہور کے ویدر کو لے کے. ہوتی ہے اگر میں لاہور میں ہوتی، لیکن باقی جو تمام تو لوگوں میں دیکھ رہے ہیں اسپیسیفکلی جن کا تعلق ہے راولپنڈی، اسلام آباد سے اور لاہور سے، تو آپ جناب باخبر سویرا سے جڑے رہیے، کیونکہ آج کی ویدر فورکاسٹ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آج جو ویدر فورکاسٹ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں اس سے آپ کو اپنے دن کا پورا دن پلان کرنے میں ہیلپ مل جائے، اور آپ کو پتا ہو کہ ہاں بھائی آپ نے کیا کچھ کرنا ہے، کون سے پلان آج کے دن پہ رکھنے ہیں. کیونکہ یہ نہ ہو بارش اگر تیز ہو جائے تو آپ لوگوں کو مسئلے مسائل بھی ہو سکتے ہیں. افغانستان کی سچویشن کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے، کیونکہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا جانب سے اب بیان یہ آیا ہے کہ 11 ستمبر جو کہ 9/11 کی طرح سے برسیلی ہے، اس پہ وہ اپنی جو نئی حکومت سازی ہے، جو نئے جو اپنا کیبنٹ ہے اس کا اعلان کریں. یعنی کہ کچھ تو انہوں نے عبوری حکومت پہ کچھ ممبرز کا تو اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا بڑی حتمی نہیں ہے، ہو سکتا ہے چینج ہو، پر جو اعلان ہے باقاعدہ وہ 11 لیکن ویسے تو سگنیفیکنس اس کی اس وقت ہوتی اگر اس کو اس سے کنیکٹ کرتے کہ وہ ٹوٹلی کچھ دن ویٹ کر کے پوری حکومت کا اعلان اسی دن کر دیتے، لیکن ان کی جانب سے نہیں کیا گیا. اچھا، مختلف سرویز ہو رہے ہیں. ایک سروے میں یہ چیز سامنے آئی ہے کہ جناب اب یہ طالبان کی آمد کے بعد پاکستان اور افغانستان کی جو ٹریڈ ہے اس میں، افغان ٹرانزٹ ریٹ اس میں اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے، یہ ایک سروے میں اس طرح کی چیزیں سامنے آئیں. دوسرا طالبان یہ کہہ رہے ہیں، جی طالبان یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اب اس کے اندر یہ ہے کہ آپ دوسرے ملک ہمیں تسلیم کریں. اب دوسرے ملک یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ جو متناسب نمائندگی سارے طبقات کو اپنی حکومت میں دیں. تو اب مطالبات در مطالبات یہ بھی چل رہے ہیں. اور ساتھ میں حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے بھی ایک سروے ہوا ہے، اور لوگوں میں جو اس پہ باتیں کی ہیں تو ہو سکتا ہے میں اس سے ایگری نہیں کرتی، پر ہماری لوگ حکومت کافی کی پازیٹیو، ہاں لوگ پازیٹیو ہیں. ہاں دے پریٹی پازیٹیو اباؤٹ واٹ؟ کہ ان کو نوکری کے مواقع زیادہ پیدا ہوئے ہیں اور خوشحالی ان کو زیادہ نظر آ رہی ہے. کون سے سیکٹر میں؟ we'll talk about it. پہلے ٹاپ اسٹوریز. ووٹ کو عزت دو یا کام کو عزت دو، مسلم لیگ نون میں 2 بیانیے. پارٹی میں تقسیم واضح ہونے لگی. کیا شہباز شریف اور مریم نواز ایک پیج پر نہیں ہیں؟ بلاول بھٹو کو بھی جیالو کے اقتدار میں آنے پر یقین میں اضافہ ہونے لگا.
मुल्क का सबसे अहम मसला मुआशी सूरत हाल गुज़िश्ता 2 बरस के मुकाबले में मुल्क दुरुस्त समत की जानिब गामजन है। मईशत में बेहतरी है। अवाम का सर्वे के दौरान राय का इजहार। मुल्क में मानसून की नई एंट्री, मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश जारी। आज भी इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के मुख्तलिफ मकामात पर तेज हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई। और कराची के 45 बरस की साइकिलिस्ट आलमी मुकाबले के लिए मुंतखब आज बन रही हैं बाखबर सवेरा की मेहमान। इस्मा कहती हैं कि कराची की सड़कों पर साइकिल चलाना किसी इम्तिहान से कम नहीं। वैसे इस्मा, यहाँ पर गाड़ी चलाना, बस चलाना, बाइक चलाना, यहाँ पर पैदल चलना किसी इम्तिहान से, स्टॉप पे खड़े होना किसी इम्तिहान से कम नहीं है। आप साइकिल की बात कर रही हैं। विल टॉक अबाउट दिस आगे चल के। बिल्कुल जी, लेकिन उससे पहले हम जरा पूरे मुल्क के वेदर के हवाले से बात करें। स्पेसिफिकली हम लाहौर और इस्लामाबाद, रावलपिंडी की मौसम के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि महकमे मौसमियात ने पेशगोई की है कि यहाँ पर बारिश होने वाली है। तो आप लोगों को आज के दिन के लिए क्या ख्याल रखना पड़ेगा? हम लाहौर की सिचुएशन में जानेंगे, इस्लामाबाद की सिचुएशन में जानेंगे, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे हमारे नुमाइंदे मलिक, जबकि लाहौर में जो सिचुएशन है इस हवाले से हमें बताएंगे हमारे नुमाइंदे हसन हफीज़ हमारे साथ मौजूद हैं। पहले ज़रे जिंदा दिलाने लाहौर के हवाले से बात कर लेते हैं और लाहौर शहर के हवाले से बात कर लेते हैं कि वहाँ पे मौसम कैसा रहेगा। तो हसन, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। ये बताएं आज मौसम क्या कहता है कि आज क्या शहरी लाहौर में बादल बरसेंगे या नहीं बरसेंगे? जी गुड मॉर्निंग मदीहा, और गुड मॉर्निंग इसलिए भी है कि मौसम आज वही है जिसका काफ़ी लोगों को इंतजार होता है। हब्स की कैफियत पहले ये बताएं। गुड मॉर्निंग इशफाक विद वंडरफुल एंड वंडरफुल वेदर। चले जी, जबरदस्त। आज इशफाक साहब, जिस तरह से लोग इंतज़ार कर रहे थे मौसम का, आज वही मौसम है। जिंदा दिलाने लाहौर, जिंदा दिली वाले मौसम का इंतज़ार कर रहे थे, आज वही मौसम है। और मौसम इतना खूबसूरत है कि जो हब्स की कैफियत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी, अब वो दिन ब दिन ख़त्म होती चली जा रही है। और महकमा मौसमियात से जब हमारी बात हुई तो उन्होंने ये खुशखबरी सुनाई है कि आइंदा आने वाले दिनों में जो हवा में नमी की कैफियत होती है और हब्स की कैफियत होती है, पसीना नहीं सूखता है, अब वो दिन ख़त्म होते जा रहे हैं। अब नए दिन आने वाले हैं, नया मौसम आने वाला है, और वो मौसम इस तरह से होगा कि जो खुश्क हो जाएगा और हवाएं चलेंगी, और फिर जो अगला स्पाइक शुरू हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। लेकिन जो बारिशें हो रही हैं गुज़िश्ता 3 से 4 रोज़ में, उसमें जो है हवा में नमी है, और हवा में नमी के साथ साथ जो हब्स की कैफियत भी है वो अब कम होती चली जा रही है। आइंदा हफ्ते तक वक्फे से रोज़ाना बारिश होगी, और अभी जो है वो जी। अच्छा जी, चलें पिंडी की थोड़ी सूरत हाल जान लेते हैं। बाबर भाई भी वहाँ पर मौजूद हैं और उनसे जानते हैं कि भाई पिंडी में क्या सूरत हाल है, कुछ मौसम है सुहाना? जी इशफाक और मदिया, बहुत शुक्रिया, सुबह बखैर। अब बिल्कुल रावलपिंडी और इस्लामाबाद में आज तीसरा रोज़ है। जो है आज तो हर बारिश नहीं लगी, लेकिन सूरज और बादलों की आंख मचोली है। 12 सितंबर तक महकमा मौसमियात ने पेशन गोई की है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद का मौसम तो डिपेंड करता है सुहाना होने पर जब बारिश होती है, लेकिन इसके साथ साथ रावलपिंडी और इस्लामाबाद के पानी की जो सप्लाई है वो बहुत डिपेंड करती है वेदर के ऊपर। और खानपुर डैम इस वक्त बहुत डाउन है और उसके असरात जो है वो पड़ने जा रहे हैं 2-3 माह तक दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में और कुछ रावलपिंडी के इलाकों में अगर बारिश ना हुई। और रावल डैम की सूरत हाल ये है कि रावल डैम इस वक्त भरा हुआ है और रावलपिंडी का बेशतर ज़्यादातर मैक्सिमम एरियाज़ को वो पानी सप्लाई करते हैं। और फिर मौसम अच्छा हो, खुशगवार हो, जो भी सूरत हाल हो, लेकिन बारिश से रावलपिंडी के शहरी खौफ में मुब्तला होते हैं कि नाला लेई का एक बहुत बड़ा मसला है जो वफाकी वज़ीर दाखिला कोशिश कर रहे हैं कि वो हल हो। ज़रा सी बारिश, यानी कि 2 रोज़ में जो पहले बारिशें हुई हैं वो 15 या 20 मिनट में 80 मिलीमीटर और 79 मिलीमीटर 2 दफ़ा बारिश हुई है, और इससे अंदरूनी शहर काफ़ी मसाइल पैदा हुए। नाला लेई में भी तुफानी आई। लेकिन इस वक्त मैं रावलपिंडी के अयूब नेशनल पार्क में मौजूद हूँ। आप देख रहे हैं कि यहाँ मौसम बहुत खुशगवार है, ना सिर्फ यहाँ पे बल्कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी का मौसम बेहतर है। सूरज और बादलों की आंख मचोली भी है।
اور محکمہ موسمیات کی جانب سے راولپنڈی اور اسلام آباد کے باسیوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ 12 ستمبر تک بارش کا امکان ہے، بارشوں کا امکان ہے. یوں واسا راولپنڈی کی جانب سے رین ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کی گئی ہے. ایم ڈی واسا جو ہے وہ مختلف علاقوں میں الرٹ، ان کا عملہ الرٹ ہے وہ، کیونکہ اچانک یہاں اشفاق اور مدیہ سب سے اہم بات اس موسم میں ہونے والی بارشوں میں اہم ترین بات یہ ہے کہ آدھے گھنٹے میں 15 سے 20 منٹ میں اتنی موسلادھار بارش ہوتی ہے کہ 80 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوتی ہے، جو نکاسی آب کے نظام کو بری طرح ڈیمیج کرتی ہے. اور راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہریوں کے لیے ایک بڑا مسئلہ اور بھی ہے، وہ ہے غازی بروتھا پانی کا پروجیکٹ. وہ بھی ابھی تک اس کے اوپر بھی کام شروع نہیں. اگر وہ شروع ہوتا ہے تو راولپنڈی اور اسلام آباد کے باسی جو ہے موسم کے ساتھ ساتھ پانی کو بھی بہت عرصے تک انجوائے کریں گے. ان کی سپلائی جو ہے بحال رہے گی. اور وزیر اعظم سے جڑوا شہروں کے باسی انفراسٹرکچر کو یہاں پہ بہتر بنانے کی ضرورت ہے. میں خوابوں کے حوالے سے ضرور بات کرتی، لیکن ہمارے پاس ابھی اہم خبر آنے والی ہے. حسن حفیظ آپ کا اور بابر ملک راولپنڈی سے ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ. کہ بارش ہوتی نا تو میں حسن سے ضرور سوال پوچھنا چاہتی تھی. جہاں پہ حسن کھڑے تھے مجھے لگ رہا تھا کہ رخ ہے لاہور کی بڑی ایک فیوریٹ جگہ ہے جہاں سے حلوہ پوری جو ہے وہ بڑی زبردست ملتی. تو میں ان سے پوچھنا چاہتی کہاں تھی سے نہیں کہ ملتی ہاں یہ بات لاہور میں تو مطلب آپ یہ دیکھیں کہ حلوہ پوری ہر جگہ آپ کو کھابے مزنگ کی سائٹ پہ چلے جائیں، دوسرے علاقوں میں ایم ایم عالم کی سائٹ پہ چلے جائیں، بہادر روڈ پہ آپ اچھا ایک اور مزے کی بات دیکھیں، لاہوری نا مطلب خوابوں کے بارے میں اتنا کبھی کبھی نا ایموشنل ہو جاتے ہیں. خواب آتے ہیں ان کو خوابوں میں بینگ لاہوری میں آپ کو صحیح بتا سکتی ہوں کہ اگر باہر آپ دیکھیں نا کہ پانی بہت زیادہ ہے، آپ کی گاڑی نہیں چل سکتی، آپ لٹرلی کسی سے کشتی ادھار جو ہے وہ لے لیں گے کہ نہیں پہ ہمیں فلانی جگہ پہنچ کے شہباز شریف بن جائیں گے آپ، یا تو پٹھورے کھانے آپ کو، یا تو پھر آپ کو کلچے کھانے، وہ بھی تلوں والے، وہ بھی کالے چنوں کے ساتھ. تو بھائی یہ ضرور بات کرتے لیکن وقت کی ذرا کھل لیتی ہے. چلیں جی اب آتے ہیں واپس اور افغانستان کی صورتحال پہ تھوڑا بات کر لیتے ہیں. اور امریکہ اور جرمنی کی میزبانی میں افغانستان سے متعلق ایک ورچوئل وزارتی رابطہ اجلاس ہوا، جس میں وزیر خارجہ یعنی کہ پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی اظہار خیال کیا. اور ان کا کہنا تھا کہ افغانستان کی صورتحال پیچیدہ اور مشکل ہے اور عالمی برادری کو مشکل وقت میں افغانستان کا ساتھ دینا ہوگا، اور قریبی ہمسائے کی حیثیت سے پاکستان افغانستان سے علیحدگی اختیار نہیں کر سکتا. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان نے عالمی برادری کی درخواست پر غیر ملکیوں اور افغان شہریوں کے محفوظ انخلاء میں بھرپور معاونت کی. افغانستان کی سابق حکومت کے خاتمے کے بعد مہاجرین کا بڑا بحران سامنے نہیں آیا. ادھر چین کی جانب سے افغانستان کو امداد دینے کا اعلان کیا گیا ہے. اور یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ چینی وزیر خارجہ کے مطابق چین افغانستان کو $3 کروڑ 10 لاکھ کے اجناس فراہم کرے گا، جس میں موسم سرما کی ضروریات، ادویات اور ویکسین بھی شامل ہیں. دوسری جانب ادھر افغانستان میں طالبان نے ملک میں احتجاج اور مظاہروں کو انتظامیہ کی جانب سے مشروط کر دیا ہے. طالبان ترجمان سہیل شاہین کا کہنا ہے کہ افغانستان میں احتجاج کے لیے طالبان انتظامیہ کی اجازت لازمی ہوگی. تو جناب یہ اب صورتحال ہے، اور اب اس میں یہ ہے کہ حکومت سازی کا مرحلہ ابھی چل بھی رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی افغانستان کو چین کی جانب سے امداد دینے کی بات کی گئی ہے، لیکن پاکستان بھی ظاہر ہے اس معاملے سے کنیکٹڈ ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں، ہمارا ملک یہ چاہتا ہے کہ جو ان کے فنڈز ہیں رکے ہوئے ہیں، اگر وہ ایشورنس سے ساری دیتے ہیں تو اس کے بعد ان کو فنڈز کو جاری ہونا چاہیے، کیونکہ لوگ متاثر ہونے. جو لوگ آپ دیکھ لیں کہ سرکاری ملازمین وہاں پر اپنے جاب سے واپس جا رہے ہیں، تو جانے کے بعد ان کی توقع یہ ہے کہ 2 مہینے سے یا 1.5 مہینے سے جو بھی ان کو سیلریز نہیں ملی ہیں وہ انہیں امیڈیٹلی ریلیز کی جائیں. اب وہ سیلریز کیسے ریلیز ہوں گی کہ اگر خزانے میں پیسے ہوں گے، اگر کوئی بھی جیسے ٹیکس کی وصولی کا کام اگر طالبان ابھی شروع بھی کرتے ہیں، لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم، اور ٹائم جو ہے اس میں لگے گا اس سارے پروسیس میں. اور پھر افغانستان کی ری بلڈنگ، اور جو ہم بات کر رہے تھے کہ افغانستان کی جو کریم ہے وہ جب ایویکویشن ہو رہی تھی تو اس دوران دے فلیڈ فرام دی کنٹری، تو اس سے بڑے نقصان کا سامنا ہے. ڈرین کا یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد میں ہوا، اور ابھی کچھ دنوں پہلے ہم نے دیکھا کہ جی تقریباً 24 دن بعد وہاں پہ طالبان نے عبوری حکومت کا اعلان کیا ہے. انہوں نے اپنے کیبنٹ کے کچھ لوگ جو ہیں جو کہ جن کے بارے میں اناؤنسمنٹ کیا، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ حتمی فیصلہ نہیں ہے، اور جو حتمی فیصلہ ہے وہ اب ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے 11 ستمبر کو، جو کہ 9/11 کی اینیورسری بھی ہے. اور اس پہ کہا جا رہا ہے کہ اس 20ویں اینیورسری میں افغانستان جو ہے وہ کرے گا اپنی حکومت کا، کہ جی ان کے کیبنٹ میں نئے لوگ کون. اب یہ بھی دیکھنا ہے جو دن کا انتخاب کیا گیا ہے، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کس زمرے میں اور کس تناظر میں اس دن کا انتخاب کیا گیا. اچھا جی، تو یہاں پر ابھی ایک بڑی خبر آپ کو دے رہے ہیں، اور وہ بڑی خبر اس حوالے سے ہے کہ
अमरीका इस वक्त खित्ते में सूरत हाल के हवाले से क्या सोच रहा है। तो अमरीकी CIA के चीफ विलियम बर्न्स ने दौरा किया है भारत का और CIA चीफ ने भारतीय मुशीर कौमी सलामती अजीत डोवल से भी मुलाकात की है। इसके साथ साथ एक और पहलू भी है कि वेडनेसडे को रशियन जो हैं जनरल पेट्रोशेव, निकोले पेट्रोशेव, उनकी जानिब से भी दौरा किया गया है। उसके साथ साथ MI6 के सरबराह ने भी भारत का दौरा किया है। तो अब ये चक्कर ये है कि हम सिचुएशन जो है वो ये बन रही है कि इस वक्त इनका बड़ा फोकस है। अच्छा, विलियम बर्न्स के हवाले से बात करें, आपके इल्म में होगा कि जब वो न्यूक्लियर डील चल रही थी भारत और अमेरिका की, तो उसके अंदर भी ही वाज द की नेगोशिएटर। तो अब देखना यह है कि मौजूदा सूरत हाल में ये दौरे की वजह क्या है। अच्छा, अरशद शरीफ साहब हमारे साथ हमें ज्वाइन करें, उनसे मजीद बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अरशद साहब, आपने हमारे लिए अलग वक्त निकाला। ये फरमाइएगा कि भारत का दौरा किया गया है अमरीकी CIA के चीफ की जानिब से, और कौन कौन से ममालिक के जो सिक्योरिटी एजेंसीज के सरबराहान ने दौरा किया। एक तो रशिया का तो हमें पता चल चुका है, बाकी इस बारे में कुछ बताइए। जी अशफाक, जो भारतीय मीडिया में खबरें आ रही हैं, इतलात आ रही हैं, उसको जब आप मॉनिटर करें तो आपको पता लगता है कि रशियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर निकोलाई पेट्रोशेव वो वहाँ पे गए। CIA चीफ विलियम बर्न्स उन्होंने दौरा किया है। साथ ब्रिटिश MI6 जो उनकी सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस है उसके चीफ रिचर्ड मोर उन्होंने भी भारत का दौरा किया है। और भारतीय मीडिया के मुताबिक ये तमाम दौरे जो है खास तौर पे अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भी है, अफगानिस्तान का मसला भी उस पर डिस्कस हो रहा है। और CIA के हवाले से, जो CIA चीफ के विजिट के हवाले से इंडियन NSA अजीत डोवल से मुलाकात है, उस हवाले से इंडियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि जनाब वो शायद इंडिया से कोई इंटेलिजेंस गैदरिंग मैकेनिज्म चाह रहे हैं अफगानिस्तान के हवाले से। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो इंडियन मीडिया ने रिपोर्ट की हैं। CIA चीफ का दौरा, ब्रिटिश MI6 का दौरा, रशियन NSA का दौरा। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि क्या पाकिस्तान में भी ये दौरे हुए इनमें से किसी के या नहीं हुए। इस हवाले से हमारे हुक्काम ने अभी तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं दी है। और इंडिया इसको पोर्ट्रे इस तरह कर रहा है कि देखिए इंडिया की खत्ते में इंपॉर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि अमेरिकन, रशियन, ब्रिटिशर्स, उनके जो चीफ्स हैं इंटेलिजेंस एजेंसी के या सिक्योरिटी ऑफिशियल हैं, वो तमाम भारत के दौरे कर रहे हैं। लेकिन हमारे हुक्काम अभी तक इस हवाले से खामोश हैं कि क्या इनमें से किसी ने पाकिस्तान का दौरा भी किया या नहीं किया, और अगर दौरा किया तो किस किस से क्या इंगेजमेंट हुई, क्या बातचीत हुई। जो अफगानिस्तान के हवाले से इस वक्त कंसर्न्स हैं, खास तौर पे अमेरिका के, वो अफगान हुकूमत के साथ इंगेजमेंट भी चाह रहे हैं। अमेरिका की जो डिमांड्स हैं वो बार बार ये कहते हैं कि जी अफगानिस्तान में एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट होनी चाहिए, और जो एक नई थ्रेट इमर्ज कर रही है दाइश की, उसको काउंटर करने के लिए तालिबान के साथ मजीद बातचीत के वो ख्वाह भी हैं। और लेकिन अर्शद साहब, इस दौरे का मकसद जरा समझाइएगा। क्या बार्गेनिंग चिप के तौर पर यूज करना चाहते हैं कि पाकिस्तान से हटके वो भारत से भी राब्ते कर रहे हैं? भारत का बज़ाहिर तो वो रैप अप करके वहां से जा चुका है, लैंडलॉक कंट्री अफगानिस्तान, बराह रास्त कोई बॉर्डर भी नहीं मिलता भारत से। वजह क्या हो सकती है, क्या मकसद हो सकता है? एग्जैक्टली अशफाक, ये आपने यही अहम सवाल किया कि इस वक्त ये सारे दौरे क्यों हो रहे हैं और सीक्रेट एजेंसीज के सरबराहान ये दौरे कर रहे हैं। मिल भी सिक्योरिटी ऑफिशियल्स के साथ रहे हैं भारत में। और अगर आप खित्ते की सारी तारीख पे नजर डालें तो CIA खित्ते में क्या क्या गेम्स खेलता रहा है माजी में। रशियन सीक्रेट एजेंसी, ब्रिटिश सीक्रेट एजेंसी, अभी कल परसों ही जो इतलात आई थी कि ब्रिटेन ने जो मार्गरेट थैचर की, उस वक्त के तालिबान की जो अफगान जिहाद में रशिया के खिलाफ है, जो फाइल थी 30 साल के बाद नॉर्मली डी क्लासीफाई हो जाती है, उनको भी अभी तक डी क्लासीफाई नहीं किया गया, क्योंकि इसमें से बहुत से लोग जो उस वक्त जिहाद लड़ रहे थे बाद में दहशतगर्द हुए, और बरतानिया उसको कवर अप करना चाहता है। तो खित्ते में यकीनन सीक्रेट गेम्स तो एक खेलने की तैयारी हो रही है बाकायदा तौर पर। और अगर आप कल का जो NCA का इजलास हुआ है, नेशनल कमांड अथॉरिटी का इजलास, उस पर भी देखें और उसमें चंद अल्फाज बड़े वाज़ेह किस्म के इस्तेमाल हुए थे। एक तो जब जिसके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने चेयर किया, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा थे, हमारे चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी थी, एयरफोर्स चीफ, नेवल चीफ, DG ISI, डिफेंस मिनिस्टर उसमें मौजूद थे, फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर मौजूद थे। तो वहाँ पे जो बातचीत हुई और उसके बाद जो एलामिया आया वो भी काफी सिग्निफिकेंट है। अच्छा। अब ये समझने की जरूरत है हमें कि ये वाले सारे इंडिया के दौरे हो रहे हैं और यहाँ पे NCA की मीटिंग हो रही है। NCA की मीटिंग आपको याद होगा कि जब भी होती है इंतहाई अहम मौके पे होती है और इसकी एक स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल मैसेजिंग भी इसका एक मकसद होता है। yes, और इसमें जो एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है कि ना पाकिस्तान जो है अपना फुल स्पेक्ट्रम डिटेरेंस
मेंटेन करेगा और क्रेडिबल मिनिमम डिटेरेंस। तो ये एक बड़ा वाज़ेह मैसेज भी होता है कि अगर खित्ते में भारत, जिस तरह कि उन्होंने फरवरी 2019 में शरारत करने की कोशिश की थी और वो बाकायदा तौर पे इंफॉर्मेशन हमें आई थी अफवाज पाकिस्तान और ISI, और जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिसका जिक्र पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी किया कि देखें राजस्थान में से वो मिसाइल्स पाकिस्तान पे लॉन्च करने लगे थे और पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह कहा था कि एक मिसाइल लॉन्च होगा तो 3 के जरिए उसका जवाब दिया जाएगा। तो आज जो कल की तो अरशद साहब, ये जो फुल स्पेक्ट्रम डेटरेंस की बात की जा रही है, लेमन लैंग्वेज में अगर आप इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो हमारे नाज़रीन के लिए ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा, इसका मकसद क्या है? जी अशफाक, आपने बहुत ये एक अच्छे एंकर पर्सन की निशानी होती है कि आपने देखे मैंने एक टेक्निकल लफ्ज इस्तेमाल किया कि आम बंदे को कैसे समझ आएगी। फुल स्पेक्ट्रम डिटेरेंस का मतलब है कि हमारे पास जो भी वेपन्स का आर्सनल है, जितना भी हमारे पास वेपन सिस्टम्स हैं स्ट्रेटेजिक, जिसमें कि मिसाइल्स भी आ जाते हैं, न्यूक्लियर भी आ जाते हैं, उसकी हम डेवलपमेंट भी करेंगे। और जो हमारी क्रेडिबल मिनिमम डिटेरेंस कि अगर आपने हमारे साथ कोई मस्ती की तो फुल स्पेक्ट्रम डिटेरेंस का मतलब ये कि हम फुल उसका पूरा आपको जवाब देंगे, आसान अल्फाज में मुंह तोड़ जवाब। और मुंह तोड़ जवाब जब आपने देना है तो उसमें हर चीज का इस्तेमाल जो है वो आपने वाज़ेह बता दिया कि ना फिर हम कोई चीज होल्ड बैक नहीं करेंगे, रोकेंगे नहीं, फिर जो कुछ हमारे पास है आपका मुंह तोड़ने के लिए वो हम सब कुछ इस्तेमाल करेंगे। अच्छा अरशद साहब, एक और चीज अब जाहिर है कि एक तो हमारी तरफ से एक मुत्तफ़िका पैगाम तो चला गया, अब ये है कि 24 सितंबर को हो रही है ब्रिक्स की कॉन्फ्रेंस, जिसमें व्लादिमीर पुतिन समेत जो चाइना के प्रेसिडेंट है वो भी शरीक होंगे, और ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना और साउथ अफ्रीका ये सारे शरीक होंगे। उसके अंदर अजीत डोवल जो हैं वो सिक्योरिटी इश्यूज पर एक ब्रीफ करेंगे सारे इन ममालिक को, तो शुड वी बी कंसर्न्ड, और हमारा इस पर लाएमल अब क्या होना चाहिए? बिल्कुल अशफाक, ये वो इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स हैं जिसके हवाले से पाकिस्तान की इंगेजमेंट कर रहे हैं और इंडिया भी काफ़ी एक्टिवली इन तमाम मामलात पे इंगेज कर रहे हैं। और इंडिया जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ बाकायदा तौर पे एक मुकदमा बना रहा है, और मुकदमा वो ये बना रहे हैं कि जी जो पंशेर वैली में हुआ, जो इंडियन फेक मीडिया ने सारी चीज़ें चलाई, लेकिन जी वो जो कि जहाज UK डिफेंस जनरल और अमेरिका उन सब ने भी कंफर्म किया कि जनाब ये सारी एक फेक मीडिया थी, कैंपेन चलाई गई, डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन चलाई गई भारत की तरफ से। और उस कैंपेन को जब आप लिंक करते हैं कि जनाब भारत जिस तरह से इंगेज कर रहा है मुख्तलिफ ममालिक के साथ, वो केस पाकिस्तान के खिलाफ ये बनाना चाह रहे हैं कि जी देखें अफगान तालिबान जो कि हमेशा से पाकिस्तान पे एलिगेशंस लगाते रहे, CIA लगाता रहे, भारतीय रॉ लगाती रही है, इंडियन NSA की जी पाकिस्तान तो हैंड्स इन ग्लव्स है इंडिया के साथ। और पंशेर वैली में जो उन्होंने फेक इतलात चलाई, वो पूरा मुकदमा एक इंटरनेशनली बनाने की कोशिश की गई, जिसका कि इंटरनेशनली ही वो चीज़ एक्सपोज हुई। लेकिन जो वहाँ पे ऑलरेडी एक आपके पास मौजूद है लोगों के अंदर और मुख्तलिफ इंटेलिजेंस एजेंसीज जो कि अरसा दराज से कहती हैं कि जी अफगान तालिबान जो कि अमेरिका के कहने पे पाकिस्तान ने उनको दोहा में कन्विंस किया कि जी बिठाया जाए, पाकिस्तान से दरख्वास्तें की गई और उसके बाद अमेरिका खुद उनसे 2013 से इंगेज कर रहा था। मुल्ला बरादर को कतर से स्पेशल कतरी एयरफोर्स के जहाज में बाकायदा तौर पे अफगानिस्तान लाया गया और वो सारी इंगेजमेंट है, लेकिन पाकिस्तान पे वो मुद्दा डाला जा रहा है। तो आपने बिल्कुल सही कंसर्न रेज किया है कि भारत क्या पाकिस्तान को कंसर्न होना चाहिए। कंसर्न इस हवाले से होना चाहिए कि हमारी काउंटर स्ट्रेटजी इस हवाले से क्या है, हमारा फॉरेन पॉलिसी ऑफेंसिव इस पे क्या होगा, हमारा डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव इस हवाले से क्या होगा, इन सारी चीज़ों को जो हमने काउंटर किस तरह से करना है। तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और जो भारत के ये 3-4 दौरे हुए हैं, हमारे हुक्काम अभी तक इस हवाले से खामोश हैं कि क्या जी रशियन NSA ने पाकिस्तान का दौरा किया, क्या CIA चीफ पाकिस्तान आया, क्योंकि भारत इसको क्या आया या नहीं आया वैसे अरशद सर, या आएगा या नहीं आएगा, कोई तासुर है? देखिए इशफाक, मैं इस पे कुछ नहीं कहता क्योंकि ये हुक्काम को कंफर्म करनी चाहिए चीज, क्योंकि भारत इसको पोर्ट्रे ऐसा कर रहा है। देखें जी भारत की तो खित्ते में इस वक्त भी इंपॉर्टेंस है, रेलिवेंस है, अफगानिस्तान के हवाले से रेलिवेंस है कि ये सब लोग आ रहे हैं और देखें जी पाकिस्तान को तो कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है, घास ही नहीं डाल रहा। तो अगर ये लोग आए हैं तो हमारे हुक्काम को चाहिए कि ये चीजें शेयर कर दें। आजकल का जो दौर है उसमें खबर ज्यादा देर रुकती नहीं है, तो अगर कंफर्मेशन आ जाए तो ज्यादा बेहतर है, नहीं तो डिजिटल मैपिंग करके कि कौन सा जहाज किधर आया, कौन सा C-17 किधर आया, पिंडी में क्या मूवमेंट हो रही थी इस्लामाबाद में, वो सारी चीजें आप बड़े आराम से मैप कर लेते हैं। अब तो मैप शैप भी आ जाते हैं। अच्छा ये बताएं कि फाइनली शुड वी वेट एंड वॉच या फिर हमें एग्रेसिवली अपनी जो एक फॉरेन पॉलिसी को मूव करना होगा, डेलीगेशन या फिर मुलाकातें आला सतह पर, हाईलाइट द इश्यूज के हमने इवैक्यूएशन में क्या किरदार अदा किया, हम क्या क्या करते रहे और हम क्या क्या कर सकते हैं?
बिल्कुल अशफाक, आपका ये वाला सवाल जो है ये मेरे ख्याल फॉरेन ऑफिस में भी सोचा जाना चाहिए, पीएम और कैबिनेट को भी सोचना चाहिए, और इस हवाले से हमें एक ऑफेंसिव डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च करना चाहिए, और उसमें हमारे जो साबका फॉरेन सेक्रेटरीज हैं, फॉरेन पॉलिसी के जो एक्सपर्ट्स हैं, जिनका एक्सपीरियंस है, साबिक रिटायर्ड जर्नल हैं, जो हमारे थिंक टैंक्स में पढ़े लिखे लोग हैं, जो इन इश्यूज को डील करते हैं, उनकी डेलीगेशंस बना के हमें बाहर भेजना चाहिए। होता नॉर्मली ये हमारे पार्लियामेंट में भी चंद लोग ऐसे हैं जो इंतहाई पढ़े लिखे हैं, उनको भेजना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जी एक बंदा जो है, अब बिल्कुल मौजूद पार्लियामेंटेरियंस होते हैं हमारे से, लेकिन हर एक की एक्सपर्टीज नहीं होती। जिस तरह माजी में कश्मीर कमेटी का हाल रहा है, सिर्फ दौरे करने के लिए लोग जाते हैं। आपको बाकायदा सोच समझ के जो एक्सपर्ट्स के डेलीगेशन हैं वो मुख्तलिफ ममालिक में भेजने चाहिए और उनके साथ इंगेज करना चाहिए। जो इस्लामाबाद में डिप्लोमेटिक कम्युनिटी बैठी है, उसके साथ बार बार फॉरेन ऑफिस को इंगेज करना चाहिए, और खास तौर पे P5 ममालिक को उनके साथ इंगेज करना चाहिए। लेकिन अरशद साहब, हम नॉर्मली ये देखते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस इस हवाले से किरदार अदा कर सकते हैं, लेकिन आपको याद है एक दफ़ा कि कश्मीर के हवाले से डेलीगेशंस जो गए थे तो उनको मसला कश्मीर से लेके किसी भी चीज़ की अलिफ बे का नहीं पता था, माजरत के साथ। एग्जैक्टली अशफाक, ये हमारी तारीख रही है बदकिस्मती से, इसीलिए हम कह रहे हैं और रिकमेंड भी कर रहे हैं, और इसको सोचना चाहिए बड़ी सीरियसली कि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरीज हैं, हमारे फॉर्मर डिप्लोमेट्स हैं, जो हमारे रिटायर्ड जर्नल हैं, जो इस इशू को डील करते रहे, जो हमारे पार्लियामेंटेरियन जिनकी के स्पेसिफिक इस हवाले से, मसलन बहुत सारे शहरी रहमान है हमारे पास, मुशाहिद हुसैन है, शीरी मजारी हैं, दीगर और बहुत से पढ़े लिखे हमारे पास पार्लियामेंटेरियंस हैं जो फॉरेन पॉलिसी इश्यूज को, डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक इश्यूज को समझते हैं। तो उनके डेलीगेशन जाने चाहिए, ना कि ये कि जी अपना इंटरनेशनल दौरे किए जाए और टीए बनाया जाए। और दूसरा अहम कि इस वक्त यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंटशिप जो है, चेयरमैनशिप, वो भारत के पास है। पाकिस्तान को चाहिए कि इस्लामाबाद में जो P5 के डिप्लोमेट्स हैं, एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर्स हैं, उनके साथ रेगुलरली इंगेज करे। जो इंटरनेशनल कैपिटल्स हैं वहाँ पे हमारे जो डिप्लोमेटिक मिशंस हैं उनको P5 के साथ और दीगर 15 मेंबर जो UNSC के, उन सब के साथ रेगुलर बेसिस पे इंगेज करना चाहिए और एग्रेसिवली इंगेज करके पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू उनके आगे रखना चाहिए। चलें जी, बहुत शुक्रिया अरशद शरीफ साहब, तफसीली आपसे गुफ्तगू हुई। आई एम श्योर के जो हमारे अरबाब इख्तियार हैं वो सुनेंगे और इस पर अमल करेंगे। मुत्तफ़क़ा पैगाम NCA से तो चला गया, लेकिन भारत बड़ी मूव्स कर रहा है, बड़ी क्रिटिकल मूव्स हैं और हमें सोचना होगा इस हवाले से। और अब जरा पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से बात करते हैं। पाकिस्तान का अफगान अवाम के लिए इमदादी सामान भेजने का फैसला। अफगान अवाम के लिए खुराक, अद्वियात, दीगर इमदादी सामान भेजने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान की जानिब से इमदादी सामान के 3 C-130 तैयारे अफगानिस्तान रवाना कर दिए गए हैं। अफगानिस्तान को ज़मीनी रास्तों के ज़रिए से भी इमदाद पहुंचाई जाएगी और इस मुश्किल वक्त में अफगानियों की मदद के लिए हुकूमत पाकिस्तान हर मुमकिन इक़दामात करेगी। पाकिस्तान की आर्मी बिरादरी से भी अफगानिस्तान की अवाम की मदद की अपील। एक ब्रेक ले लेते हैं, आप ही ले लें मतलब। जी, मेरे हाथ में एक सर्वे है और ये सर्वे है हुकूमत की कारकर्दगी से मुताल्लिक, और ये सर्वे है किया गया है अवाम से, जिसमें अवाम जो हैं हैरत अंगेज तौर पर, ना उनमें मैं थी, ना उनमें अशफाक था, हाँ, और ना उनमें वो अवाम है जिनको हम जानते हैं जी, लेकिन उन्होंने कहा है कि जी बड़ी कारकर्दगी बेहतर रही है, बड़ा मुस्बत हुआ है। अच्छा, ये मुस्बत किस हवाले से हुआ है? आई एम येट टू अंडरस्टैंड, आई फेल टू अंडरस्टैंड। जाहिर है कि गवर्नमेंट को कोशिशें करना चाहिए, और जाहिर है कि जब आपके अपने बुज़रा, जिनमें शेख रशीद साहब शामिल हैं, असद उमर साहब शामिल हैं, जो खुद ये कहते हैं कि महंगाई के जो मामलात हैं उनको हमें डील करने में थोड़ा सा बेहतर काम करना चाहिए। हमारा दुश्मन जो है वो महंगाई है, ऑपोजिशन नहीं है, और ऐसे में डिलीवर करने में अभी तक हम देख रहे हैं कि वो कामयाबी नहीं मिली जिसकी तवक्को थी। जी इशफाक, क्योंकि एक तरफ हम ऑपोजिशन की कारकर्दगी देख रहे हैं, वो समहाउ कहाँ वो पीडीएम लेके शुरू हुए थे, पीडीएम टूट फूट का शिकार होगी, वो ये कह के लिखने थे कि जी हम अवाम के लिए निकले हैं और हम महंगाई के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे, लेकिन वो महंगाई के खिलाफ क्या आवाज़ उठाते, आपस में उनकी आवाज़ों में इतनी तकरार होने लगी कि वो भी पीछे हो गई। अब जो सर्वे कंडक्ट किया गया, जिसके हवाले से इशफाक भी बात कर रहे हैं, इस सर्वे के मुताबिक 2019 के बाद मईशत के हवाले से राय आमा में बेहतरी आई है। 2 बरस बाद नौकरी की सिक्योरिटी के हवाले से लोग पहली बार पुरुम्मीद दिखाई दे रहे हैं। 2019 के बाद तो कोविड आ गया था 20 में, हमने देखा उसके बाद से बेरोजगारी कितनी बड़ी। अच्छा, इस सर्वे के नताइज के मुताबिक हर 3 में से 1 आदमी ये समझ रहा था कि मुल्क
दरुस्त की जानिब जा रहा है। 4 में से 1 शहरी ज़ाती तौर पर माली सूरत-ए-हाल को मजबूत समझ रहे हैं। मुलाजमत के हवाले से भी लोगों में काफ़ी ज़्यादा जॉब सिक्योरिटी पाई जा रही है और अवामी राय के मुताबिक अफरात-ए-ज़र सबसे अहम मसला है। ताहम 1 साल में इस पर जो तशवीश थी उसमें भी समहाउ कमी आई है। तो ये वो तमाम तो चीज़ें हैं कि मेरे ख्याल से आई एम श्योर अशफाक के जो लोग सिलेक्ट किए गए थे सर्वे के लिए, हो सकता है किसी कंपनीज में जाके सर्वे करना जाहिर है कि ये डिपेंड करता है कि सर्वे कहाँ किया गया, कितने लोगों का चुनाव किया गया, क्योंकि हम ये देखते हैं कि नॉर्मली भी जो सर्वेज होते हैं वो मुख्तलिफ हिस्सों से कोई 1200-1300 लोग या 3000 लोग मैक्सिमम जो है उनका चुनाव किया जाता है, रैंडम किए जाते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात कोशिश की जाती है कि मुख्तलिफ जगहों से चुने, तो फिर वो रिपोर्ट जब आती हैं तो उससे तासुर ये मिलता है कि जैसे पूरे पाकिस्तान का सर्वे हो गया हो, लेकिन ऐसा नहीं होता। लेकिन ज़ाहिर है एक सर्वे है, तो इसी पर हम बात कर लेते हैं। अब्दुल सत्तार बाबर साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। ज़रा बताइएगा इस सर्वे के हवाले से कि ये जो सर्वे हुआ है इसके अंदर जो लोगों ने अपनी राय दी है वो किस हवाले से उन्होंने कारकर्दगी को मुस्बत करार दिया है? जी बिल्कुल, आपने अभी इंट्रो में बताया था कि लोगों ने बड़े इस पे इत्मीनान का इजहार किया है। आप गौर से पढ़िए और इन सब चीज़ों को तो नज़र आएगा कि इसके अंदर बेहतरी जो है इस हवाले से है कि वी हैड हिट द बॉटम इन लास्ट 2 years। अच्छा। पिछले 2 सालों में बहुत बुरी हालत थी। अब लोग अगर जो बेहतर महसूस कर रहे हैं तो शायद उसकी वजह ये भी हो कि मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पे कि आसान हो गई, तो अब कितने लोग बेहतर महसूस कर रहे हैं। तो They got used to it। जी, तो उसमें जैसे आपने कहा कि इस वक्त जो है 1 in 3 जो है पाकिस्तानी वो महसूस कर रहे हैं कि हम राइट डायरेक्शन में हैं। एक्चुअली ये सूरत-ए-हाल आज से 2 साल पहले बहुत बुरी थी। उस वक्त 80% लोग जो हैं वो गलत सिमत में समझते थे, फिर 75 हुआ, अब जो है वो 66% पे आ गया। तो मतलब आप इसको हाफ क्लास फुल, हाफ क्लास एम्प्टी वाली बात है। इसके अलावा मैं क्या कहूँ कि सूरत-ए-हाल जो है वो बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन आज बेहतरी के आसार नजर आने शुरू हो। ये बेहतरी के आसार स्पेसिफिकली हम देख रहे हैं कि जी सत्तार साहब इन्हीं लोगों को नजर आ रहे हैं। तो आप ये बताएंगे जो सर्वे कंडक्ट किया गया है, ये किन लोगों के दरमियान सर्वे कंडक्ट किया गया है? क्या ये किसी कंपनीज के लोग थे जो कि एम्प्लॉइज थे, इनसे सर्वे कंडक्ट किया गया? वो कंपनी हो सकता है बहुत अच्छा काम कर रही हो। और कितने लोगों पर मुश्तमिल है ये सर्वे? जी, ये तकरीबन 1100 के करीब पाकिस्तानी हैं, लेकिन ये इसको रैंडम डिजिट डायलिंग होती है कि जिसके अंदर हमें किसी की पसंद नापसंद नहीं होती। ये बड़ा साइंटिफिक तरीका होता है कि जिसमें आप रैंडम डिजिट डायलिंग करते हैं और उसके नतीजे में जो फोन जिसको मिल जाता है, अगर वो बात करने के लिए तैयार हो तो उससे हम बात करते हैं। इसलिए ये पूरे पाकिस्तान की ये हकीकत में ये एक नुमाइंदगी है। तो ये किसी कंपनी में या किसी खास जगह पर जाके नहीं किया गया, बल्कि पूरे पाकिस्तान में हमने मोबाइल फोन्स के ऊपर इसको हम साइंसी तरीके से किया है। ओह अच्छा, अब ये बताएं मैसेजेस के जरिए किया गया है, तो जाहिर है कि जो लोग जिन्होंने कमेंट किया होगा तो वो लिटरेट भी होंगे। अच्छा, ये जरा बताइएगा कि लोगों ने जो अपने कंसर्न्स शो किए हैं, अपने खदशात का इजहार किया है मईशत को लेके या किसी भी हवाले से, वो कौन कौन से एस्पेक्ट्स को लेके किया है? देखिए, इस वक्त भी जो सबसे बड़ा कंसर्न जो है वो तो महंगाई है। अच्छा। लेकिन जो अभी बता रही थी आपकी को होस्ट के इसमें कमी आई है, इसके तासुर में कमी आई है। तो पिछले 1 साल में यकीनन जो महंगाई जो है, पहले 36% लोग कहते थे कि सबसे बड़ा इशू हमारा महंगाई है, अब वो 26% कह रहे हैं। इसी तरह अनएम्प्लॉयमेंट जो है, पहले लोग जो है वो उसको 23% 1 in 4 कह रहे थे, अब वो 18% कह रहे हैं। तो इस हवाले से तो आप कह सकते हैं कि एक बेहतरी है कि कम से कम लोगों की जो महंगाई की जो सूरत की परेशानी थी उसमें कमी वाक़ई हुई है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये अभी सबसे बड़ा कंसर्न भी महंगाई है। सही, सबसे बड़ा कंसर्न महंगाई। अच्छा साहब ये बताइएगा, ये जो सर्वे कंडक्ट किया गया है इसमें कौन सा ऐसा सवाल था जिसके जवाब में आपको लगा कि हाँ भाई यहाँ पे कंसर्निंग फैक्टर्स काफ़ी ज़्यादा मौजूद हैं, वहाँ पे तवज्जो देनी चाहिए, और कौन से ऐसे जवाबात ऐसे हैं जिस पे आपको लगा कि हाँ आवाम काफ़ी ज़्यादा मुतमईन है? अच्छी पॉइंट्स और नेगेटिव पॉइंट्स के सामने आए? देखिए, अच्छा पॉइंट तो बहुत वो नज़र ये आता है कि पिछले 1 साल के अंदर पाकिस्तान का जो ग्लोबल, ये हमारा सर्वे जो है पूरी दुनिया में होता है। अगर आप पूरी दुनिया के हिसाब से देखें तो हमारी जो ओवरऑल हमारा जो स्कोर है इसका कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स का, वो अब बहुत अच्छे उस पर है, 38.8 पर है। अच्छा। ये आज से 1 साल पहले ये वो सिर्फ जो है वो था, ये 29 पे था, बिलो 30 था, तो 9 पॉइंट से ऊपर गया है।
जबकि इसी सूरत हाल में इसी एक साल के अंदर हमारे तुर्की के अंदर जो है ये मनफी में गया है, ये 4.4 पॉइंट कम हुआ है। इंडिया के अंदर जो है यही नंबर जो है वो 5.7 गया है। तो हमारे जो एक लिहाज से जो हमारे जिनके साथ हम अपना मुकाबला कर सकते हैं जिन मुल्कों के साथ, उसमें हमारी बेहतरी आई है। तो मैं एक वाहिद चीज़ जो कहूँगा ये कि अगर हम रिलेटिवली देखें तो पाकिस्तान का जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स है उसमें एक मुस्बत तब्दीली है पिछले एक साल के अंदर, लेकिन अभी भी ग्लोबल एवरेज से ये कम है। अभी भी हम तकरीबन 10 पॉइंट ग्लोबल एवरेज जो है उससे कम है, लेकिन मेरा ख्याल है वही कि हमें एक बेहतरी की तरफ देखना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी अब्दुल सत्तार बाबर साहब। और सर्वे और उसके नताइज सामने आए हैं और आई एम श्योर कि मईशत में बेहतरी आएगी। लोग कुछ हद तक पॉजिटिव भी हैं, कुछ कंसर्न्स भी रखते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि 2019 से बात करें अगर तो सूरत हाल अब काफ़ी कंपैरेटिवली बेहतर है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं और ज़रा पॉलिटिकल सिनेरियो के हवाले से बात करते हैं। कुछ ऑपोजिशन जमातों के आपसी मामलात के हवाले से बात करते हैं जो कि कंपैरेटिवली बेहतर नज़र नहीं आ रहे। इवन विद इन द पार्टी हम काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं कि जी कॉन्ट्रडिक्शन सामने आ रही है। पीडीएम की जानिब से हम एक जानिब तो देख रहे हैं कि लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया गया है, लेकिन दूसरी जानिब से जो पीडीएम की सबसे बड़ी अहम और जो सबसे मजबूत जमात है वो है मुस्लिम लीग नून। मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो धड़ेबाजी नजर आ रही है। एक तरफ हम देख रहे हैं कि जो एक ग्रुप है वो मुसलसल मुफाहमत की बात कर रहा है, दूसरा ग्रुप जो है मुसलसल मुजाहमत की बात कर रहा है, बयानियों का आपस में टकराव चल रहा है। शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ और जो साद रफीक है ये काम को इज्जत दो के नैरेटिव पर कायम है, जबकि मरियम नवाज, शाहिद खाकान अब्बासी, खुरम दस्तगीर वोट को इज्जत दो के बयानी को डिफेंड करें। और इसी सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी पीटीआई के साथ साथ मुस्लिम लीग नून को भी अब काफ़ी ज़्यादा अपनी तकरीरों में टफ टाइम दे रहे हैं। जी, बिलावल कहते हैं कि इस वक्त पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है इस मुल्क में जो कि ऑपोजिशन कर रही है, बल्कि बाकी जो जमातें हैं वो तो उठती बैठती भी दूसरों के इशारों पर। इलेक्शन जब भी होंगे इक़्तिदार में जियाले ही आएंगे, अपने कार्ड जो हैं संभाल कर रखे हुए हैं, अब वक्त आने पर शो करेंगे। उधर हुकूमत मुसलसल ऑपोजिशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर कायल करने में भी सरगर्दा है। और वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहते हैं कि एक लीडर ने कहा कि बिजली नहीं होगी तो मशीन कैसे चलेगी, ये मशीन बैटरी से चलती है, K2 के पहाड़ पर रख कर भी आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। ये कहना था शिबली फराज साहब का। वोटिंग मशीन नहीं है, ये कॉन्सेप्ट है, एक सोच है। इलेक्शन कमीशन में मशीन की लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दी है, हर चीज पूरी कामयाबी से हुई और वो उससे सेटिस्फाइड हैं। इलेक्शन कमीशन ने बिल्कुल रिजेक्ट नहीं किए। हम हैकाथॉन भी कर रहे हैं, हैक करने वालों को चैलेंज करेंगे कि आए ये मशीन पड़ी हुई है आप इसको हैक करें। एक लीडर ने बात की है कि जी जगह पे बिजली नहीं होगी तो उधर ये मशीन कैसे चलेगी, ये बैटरी ऑपरेटेड है, इसमें ना कोई इंटरनेट है ना इसमें कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसको K2 के पहाड़ पे भी रख के आप कर सकते हैं। तो इसी पर बात कर लेते हैं। नून लीग की रहनुमा अज़मा बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं। अज़मा, बिलावल की जानिब चलते हैं, पहले उनकी तस्करा करते हैं। वो तो ये कहते हैं कि सिर्फ अपोजिशन हमारी जमात कर रही है और बाकी जमातें जो हैं वो तो उठती बैठती ही दूसरों के इशारे पर हैं। क्या इस पर मौक़िफ़ आपकी जमात का? बिलावल साहब कुछ भी कहते रहे, उनके कहने की क्या बात है, वो बादशाह आदमी हैं। वो तो अपने आप को अपोजिशन भी कहते हैं और आम आदमी उनको क्या समझता है और उनके बारे में क्या सोचता है, और जिस तरह उन्होंने अपोजिशन को डिच किया है और अपोजिशन को जो है वो आगे बढ़ने से रोका है, ये अब कोई छुपी हुई बात नहीं है। और सिर्फ जो है वो चंद कॉम्प्रोमाइज़ करके अपनी जो अपोजिशन की पूरी स्ट्रेंथ है उसको उन्होंने अंडरमाइन किया। तो अगर इसको वो प्राइड लेना चाहते हैं तो वो ज़रूर ले लें, लेकिन हकायक जो हैं वो ये मीडिया का दौर है, ये 2021 है, इसमें हकायक छुपते हैं। अच्छा, लेकिन अज़मा हम देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो अगली हुकूमत भी आएगी वो जियालों की आएगी, और साथ में ये भी कहा है कि उन्होंने जो अपने कार्ड्स हैं ना वो काफ़ी ज़रा संभाल के रखे हैं और वक्त आने पर अपने कार्ड शो करेंगे। सो आपको लगता है उनके पास कोई ऐसे कार्ड्स हो सकते हैं जो कि बिल्कुल एंड टाइम पे तमाम तर बसात पलटते हैं? कार्ड्स पुराने हो गए हैं। जो इन कार्ड्स की बात बिलावल साहब कर रहे हैं, जिन कार्ड्स के ज़रिए जो है वो मर्ज़ी की हुकूमतें बनाई और बनवाई जाती हैं, जिन कार्ड्स के ज़रिए जो है
वो अपोजिशन में होते हुए हुकूमत के वोट लेकर अपोजिशन लीडर बनवाया जाता है। सो ये कार्ड सबको पता है और ये वो कार्ड हैं जो माफ़ कीजिएगा कि कोई आवाम के अंदर कोई अच्छा इम्प्रेशन उनका नहीं है इन कार्ड्स के बारे में। सो ये कार्ड्स पुराने हो गए हैं और यही हमारी कैंपेन है और यही हमारी कोशिश है कि सियासी जमातों को और सियासी लीडर्स को इन कार्ड्स की जो ये कार्ड्स हैं इन कार्ड्स की इस हेरा फेरी और इन चीज़ों से बाहर निकाला जाए और वोट जो है उसके पास सबसे बड़ी ताकत होनी चाहिए, किसी कार्ड के पास ऐसी ताकत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, बयानियों का टकराव कहा जा रहा है, एक तो काम को इज्जत दो, दूसरा वोट को इज्जत दो। तो कहा यह जा रहा है कि शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के जो बयानिए हैं उसमें टकराव के बायस आपसी इख्तलाफात बढ़ गए हैं। आप इस पर क्या कमेंट करेंगी? मैं थक गई हूँ इस सवाल का जवाब दे दे के, लेकिन ये सवाल पता नहीं क्यों ख़त्म नहीं होता। कोई बयानिए का टकराव और कोई जंग वंग नहीं है, ना कोई ऐसी इख्तलाफात की बात है। देखिए, पार्टियों में बड़ी पार्टियां हैं, जो हमारी पार्टी एक बहुत बड़ी पार्टी है मुल्क की, और उसके अंदर जो है वो हज़ारों ऑफिस बेरर्स हैं, करोड़ों वोटर्स हैं और उनमें घर के अंदर भी एक दूसरे के साथ किसी बात पे इख्तलाफ हो सकता है, मेरा नज़रिया और हो सकता है, किसी का देखने का नज़रिया और हो सकता है। सो उसको कोई टकराव कह देना, कोई वो इख्तलाफ कह देना, उसको मैं नहीं मुनासिब समझती। और ये तो अगर यही बात की जाए तो PTI के अंदर भी बहुत सारे मतलब फिर उसको भी कहना चाहिए असद उमर की है जो है वो 2-4 और से नहीं बनती, शाह महमूद कुरैशी की फलाने से नहीं बनती। तो मतलब ये एक पार्टियों के अंदर ये एक नॉर्मल सा फिनोमेना होता है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान के और बहुत सारे मसाइल हैं, हमें उस पर बात करनी चाहिए। ये अब पुरानी हो गई है बात। सही, ठीक है जी। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा अज़मा बुखारी साहबा हमारे साथ मौजूद थी और वो यही कह रही थी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जिन कार्ड्स के वाले से बात कर रहे थे तो वो कार्ड ज़रा पुराने हो चुके हैं, तो वो उनका आगे से कोई हासिल जो है वो देख नहीं रही। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, अब हम थोड़ा सयाहत को फ़रोग़ देने के हवाले से हम जानते हैं कि हुकूमत कोशिशें करती रहती है और ऐसे में कागान वैली मानसेरा की अगर हम बात करें तो वहाँ पर मलकंडी के मुकाम पर एक दरख्त है जिसकी उम्र मदीहा बताई जा रही है कि 2500 साल से ज़्यादा है। ये देवदार का दरख्त है और इस बारे में ये कहा जा रहा है कि इस नायाब दरख्त को सयाहों के लिए आप 2500 कहना चाह रहे हैं ना? अच्छा, 250 है। हाँ, 250, ठीक है। 250 साल, मैं वही सोच रहा था कि ये तो 2500 ज़्यादा ही हो जाएगा, लेकिन बहरहाल तो बहरहाल अब इसको जनाब इस नायाब दरख्त को सयाहों के लिए तफरीह का मौका बनाया जा सकता है, उन्हें बताया जा सकता है कि जी इतना पुराना दरख्त है। और इसी हवाले से ताहिर शहजाद तनूली जो है वो हमें मज़ीद तफसीलात देंगे। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मानसेरा के मशहूर सियाती मकाम वादी कागान के इलाका मलकंडी के मकाम पर, जहाँ पे जंगलात में एक पुराना दरख्त जो है यहाँ पे मौजूद है और जिसकी गुलाई जो है 19 फुट जबकि ऊंचाई 170 फुट बताई जाती है। इस दरख्त के बारे में ये बताया जाता है कि ये इस वक्त वादी कागान के जो जंगलात हैं इनमें कदीम तरीन जो है दरख्त है। इस दरख्त के हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ यहाँ पे एक मुकामी शख्स है, उनसे बात करते हैं। ये तो एक कौमी विरसा है, एक यूनिक चीज़ है हमारे इलाके में कि 2500 साल पुराना दरख्त जो है यहाँ पे मौजूद है। और लेकिन अफसोस का मकाम ये है कि यहाँ पे जो मुतलका इदारे हैं, महकमा फॉरेस्ट है या टूरिज़म डिपार्टमेंट है, उन्होंने यहाँ पे कोई तवज्जो नहीं दी इस दरख्त पे। अगर इस दरख्त पे तवज्जो दें, यहाँ पे सीढ़ियाँ बनाएं, ग्रिल्स लगाएं और बिल बोर्ड लगाएं, तो यहाँ पे जो लाखों से हर साल जो आते हैं कम से कम उनके लिए एक बेहतरीन तफरीह के ज़रिए जो है ये बन सकता है। मुतलका जो इदारे हैं वो अगर इस दरख्त की बाकायदा हिफाजत करें और इसके लिए जो है सयाहों के लिए एक यहाँ पे जो सहूलियात फराहम करें तो ये बिलाशुबा जो वादी कागान आने वाले सयाह उनके लिए एक तफरीह का भी सबब बन सकता है। जी, ये तो बड़ा ज़बरदस्त सेलिंग पॉइंट है इशफाक जी। मतलब आप कभी जब ट्रैवल कर रहे हो तो कभी कभी आप देखते हैं कि जी कि बड़े अजीबोगरीब पहाड़ होते हैं, तो उसको बेचने के लिए भी अगर टर्की की बात कर लें तो वो उसको बेचने के लिए आपको वो स्टोरीज बताएंगे कि ये तब के थे, तब के थे, फलां ने ये पहाड़ देखे होंगे, इसके नीचे तो ये तो 250 पुराने दरख्त थे। 250 साल पुराने दरख्त है। तो लेट्स सी कौन कौन यहाँ से गुजरा होगा, इसके साए तले बैठा होगा। इट्स येट टू बी सीन। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान में आजकल मुख्तलिफ किस्म की स्पोर्ट्स जो हैं हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन आगे बढ़ती चली जा रही हैं, जिसमें से अगर हम साइकिलिंग का तस्करा ना करें तो ये बड़ी ज़्यादती होगी, क्योंकि एक ऐसी स्पोर्ट है जो कि आपको फिट रखने में भी काफ़ी ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है। और पाकिस्तान में अगर हम देखा जाए तो जो साइकिलिंग का कल्चर है स्पेसिफिकली हमने देखा कि लॉकडाउन के बाद भी बहुत बड़ा है, लेकिन ऐसे मकामात पर बड़ा है जहाँ पर सड़कें
मौजूद हैं, इंटैक्ट हैं, यानी कि डिफेंस और क्लिफ्टन की साइड पे, और इसके अलावा कुछ इलाकों में जहाँ पर सड़कें मौजूद हैं वहाँ पर, और दूसरा ऐसे इलाकों में ये परवान चढ़ा है जहाँ पर मोबाइल छीने जाने का खदशा मौजूद नहीं है। निखिल, आप हम देखें, हम लियारी को नहीं भूल सकते, लियारी में भी हाँ, साइकिलिंग होती है, लेकिन अभी हम जिनकी बात करना चाह रहे हैं उन्होंने नेशनल लेवल पे वो गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं और इंशाल्लाह इस महीने में वो जा रही हैं बेल्जियम, पाकिस्तान की जानिब से 4 अपनी टीम जा रही है। इस्मा की हम बात करें जो कि वर्ल्ड रोड साइकिलिंग चैंपियनशिप में हिस्सा लेने जा रही हैं, और उन्होंने पिछले 2 साल से साइकिलिंग शुरू की और ट्रेनिंग करते हुए कंपैरेटिव साइकिलिंग में अपने कदम जमा लिए। उमूमन इन खेलों में हिस्सा लेने वाली ख़वातीन जो हैं, जो मोस्टली हम देख रहे हैं कि जो अस्मा के साथ जो अस्मा की कंपैटिटर्स हैं वो अस्मा से उम्र में थोड़ी छोटी, और अस्मा की सबसे ज़बरदस्त पॉइंट ये, हमारे ख़वातीन जिनकी शादी हो जाती ना और जिनके बच्चे होते तो उनको लगता है लो भाई अब तो हम मोस्टली काम ही नहीं कर सकते, हम तो ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, बट अस्मा जो आज हमारे साथ मौजूद है माशाल्लाह से, शी इज़ अ मदर ऑफ 4 किड्स, और हमारे साथ स्टूडियोस में भी 3, माफ कीजिएगा जी, मेरी टीम ने आगे के लगता है पेश कोई कर दी है। अस्मा हमारे साथ स्टूडियो से मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बाखबर सवेरा। अस्मा, दिस इज अमेजिंग, हम आपको देख रहे हैं जिस तरीके से आप कराची की सड़कों पर साइकिलिंग कर रही हैं, और इतनी हिम्मत, इतनी हौसला आप और तो। एक और चीज, हाँ। 2 साल से साइकिल चलाना शुरू मुझे 1 साल हुआ है। उससे पहले नहीं आती थी? उससे नहीं, मुझे साइकिल तो आती थी, लेकिन जैसे बच्चे साइकिल चलाते हैं, बचपन में की भी थी साइकिलिंग, लेकिन उसके बाद मैंने कभी साइकिलिंग नहीं की थी। ओके, तो ये अचानक कैसे हुआ कि ऐसी साइकिल भी चलानी है और फिर गोल्ड मेडल भी जीतना है और फिर कम्पिटिटिव साइड पे आना है? बिल्कुल, मैंने जब साइकिलिंग शुरू की तो कोविड अभी शुरू ही हुआ था, उसकी शुरुआत हुई थी कोविड की, एंड बिकॉज आई एम बिन इन्वॉल्व इन कंपैरेटिव स्पोर्ट्स, मैं पोलो खेलती थी पहले। कोविड जब शुरू हुआ तो मुझे अपने स्टेबल्स पैकअप करने पड़े, बिकॉज किसी को कुछ पता नहीं था कि आगे क्या होने वाला है, तो बेस्ट था कि हम स्टेबल्स को मैं पैकअप कर दूं। तो फिर जैसे और लोग साइकिल्स लेके निकले सड़कों पे, मैंने भी उनके साथ साइकिल ली और मैं भी सड़क पे निकल गई बच्चों के साथ। अब बच्चों को कुछ चाहिए थी एंटरटेनमेंट और उनका एक्सरसाइज, वेट लॉस, सब कुछ होना था, लेकिन इट वाज सो डिफिकल्ट, आप कराची में कुछ कर ही नहीं सकते थे। तो उसी ज़माने में 1 साल पहले मैंने एक साइकिल ली लोकल, और मैं भी निकल गई सबके साथ साइकिलिंग करती हुई। हाँ, तो फिर कैसे पहुंची इन कॉम्पिटिशन तक? आपने नेशनल कॉम्पिटिशन भी जीता, तो वो उस कॉम्पिटिशन तक डिसाइड कैसे मुमकिन हुई? देखिए, ये एक मैंने ऐड देखा एक टीम का, एंड उस ऐड में इंटरनेट पे, फेसबुक पे एक ऐड था कि लुकिंग फॉर अ साइक्लिस्ट टू जॉइन द वुमेन्स साइकिलिंग टीम। तो जब मैंने ये वुमेन्स साइकिलिंग टीम का देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैंने जब पोलो खेली है तो इन मेंस टीम खेली है हमेशा से, बिकॉज़ देयर वाज नो वुमेन्स टीम। हां, नहीं है, व्हिच इज सैड। वेल, इट्स अ वेरी डिफरेंट स्पोर्ट, इट्स अ टीम स्पोर्ट, एंड वो वाहिद ऐसी स्पोर्ट है जिसमें खवातीन मेंस टीम में खेल सकती हैं। तो दैट इज एन इनक्रेडिबल थिंग अबाउट पोलो, that you are that competitive, that you can play with the men, you have a handicap and you can play with the men. But anyway, जब मैंने ये women's team का ऐड देखा तो मैंने कहा इधर तो मैंने ज़रूर अप्लाई करना है, क्योंकि मुझे it's something rang a bell कि मैं ये कर सकती हूँ शायद। तो मैंने अप्लाई किया उस ऐड में, उसके ऊपर कोई जवाब नहीं आया। फिर से मैंने ईमेल भेजा अली इलियास को, जो अभी रेनिंग चैम्पियन है, नेशनल चैम्पियन है। फिर उन्होंने कहा ठीक है, आप चाह रही हैं कम्पीट करना टीम के लिए, ट्राई आउट करना, तो दैट्स ओके, लेकिन एक रेस होगी, टाइम ट्रायल, तो फिर उसके बाद मैं आपको बता सकूंगा, यू नो, इफ़ यू आर गुड इनफ टू बी इन द टीम। तो उस रेस के लिए काफ़ी टेंशन थी। मैंने बोरो की साइकिल किसी से, थोड़ी बहुत बेहतर साइकिल, अच्छी साइकिल होनी थी, क्योंकि मेरी साइकिल बिल्कुल ठीक नहीं थी। तो ये हुआ कि वो मैं टाइम ट्रायल जीत गई। आई वन द टाइम ट्रायल, और फिर उसके बाद मेरा टीम में इंतखाब हो गया, और मेरे लिए उस वक्त इतनी शुरू में, अभी मुझे 1 महीना भी नहीं हुआ था साइकिलिंग में, एक पाकिस्तान की बेस्ट टीम में बाइकिस्तान साइकिलिंग एकेडमी में मेरा इंतखाब होना, मेरे लिए इट वाज अ साइन दैट दिस इज समथिंग बिगर देन जस्ट साइकिलिंग, बिकॉज आई एम डेस्टिन्ड टू डू दैट प्रोबेबली, बिकॉज मेरे नाना जो थे, मेहता अब्दुल खालिक उनका नाम था, चैंपियन साइकिलिस्ट थे, प्री पार्टीशन, इट्स ऑलरेडी इन द फैमिली। आपने चाहे 1 साल से शुरू किया उसको भी, स्पोर्ट्स इज इन द फैमिली, लेकिन साइकिलिंग मेरे नाना ऑलरेडी थे, तो लोग तो मुझे कह रहे थे कि आपके तो ब्लड में है। अब ये इवेंट जो है इसके बारे में बताइए, क्योंकि इसके लिए आपको स्टेमिना भी चाहिए होगा, एंड्योरेंस भी चाहिए होगी, कैसे तैयारी कर रही हैं इसके लिए आप? इस इवेंट के लिए बहुत देर से तैयारी हो रही है, और इस इवेंट के लिए हमने टाइम ट्रायल बाइक के ऊपर, टीटी बाइक उसे कहते हैं, उसके ऊपर भी मेरी पूरी ट्रेनिंग हुई है, मेरे कोच के साथ मेरी पूरी ट्रेनिंग हुई है उस बाइक के ऊपर, और फिर उसके बाद हम लोगों ने इंड्योरेंस ट्रेनिंग भी की है। पूरी मेरा ट्रेनिंग का जो स्ट्रक्चर ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो मैं तकरीबन एक साल से ही वो चल रहा है, तो वो ट्रेनिंग में कभी रुकावट नहीं आई। यू हैव टू ट्रेन टू बी एबल टू कम्पीट एट द नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल।
تو اب یہ ورلڈ چیمپئنشپس ہو رہی ہیں اینڈ ہماری 4 رکنی ٹیم جا رہی ہے ریپرزینٹ کرنے کے لیے پاکستان فار دا فرسٹ ٹائم. یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے کہ پہلی دفعہ ایک ویمنس ٹیم اینڈ مینس ٹیم ان سائیکلنگ اٹس ناٹ کرکٹ ہم باہر جا رہے ہیں. چلیں تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس اینڈ بیسٹ آف لک. اسما آپ سے مل کے بڑی خوشی ہوئی اور آئی ایم شیور بہت ساری خواتین جس وقت آپ کو دیکھ رہی ہیں وہ آپ سے بہت کچھ سیکھیں گی کہ مطلب 1 سال کے اندر آپ نے اتنا زبردست اتنا کچھ اچیو کر لیا کہ اب آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں جو کہ اور انشاءاللہ آپ جیت کے بھی آئیں گے انشاءاللہ. چلے جی یہاں پر وقت ہو گیا آپ سے اجازت لینے کا. اپنا خیال رکھیے گا, شاد رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.